सो मैं पास्टर स्टीफन जी की भी शुक्रगुजार हूँ और अपने खुदा की भी कि जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं जीसस कॉल मिनिस्ट्री में होस्ट कर सकूं, खुदा उनके नाम को ज़्यादा जलाल दे सकूं। सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुद भी आपकी तारीफ करते शुक्रगुजारी करते खुदावंद जी, इस बात के लिए खुदा मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि आप हमें हर रोज नई सांसें देते हैं, खुदा नई जिंदगी देते हैं ताकि आपके हजूर झुक से आपकी तारीफ कर सके। खुदावंद जी मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावंद जी आज हम एक बार फिर से खुदावंद जी इस प्लेटफॉर्म पर एक साथ इकट्ठे हुए हैं ताकि खुदावंद जी आपकी मदद सुराई कर सके। खुदावंद जी आपके नाम को ज़्यादा जला दे सके पाक खुदावंद जी, तो को बड़ी बरकत दे। खुदावंद जी मैं दुआ करती हूँ कि खुदा मीटिंग के शुरू से लेकर आखिर तक आप हमारी हिफाजत कीजिएगा, निगहबानी कीजिएगा। खुदा खुदा जितने भी अभी आने का इरादा रखते हैं उनको अपनी प्यार से खींच लाए खुदावंद जी, ताकि खुदावंद जी हम मीटिंग में खुदावंद जी वर्शिप में खुदावंद जी आगे बढ़े और आपके नाम को ज़्यादा जलाल मिले। आज की वर्शिप के लिए दुआ करती हूँ पाक खुदावंद जी, आपको रूह और सच्चाई से वर्शिप करने वाले लोग पसंद है खुदावंद जी। आज खुदा रूह और सच्चाई से ही प्रस्तिश हो आपकी खुदावंद जी, ताकि खुदावंद जी बहुत सारी रूहें आज बच सकी हो पाक खुदा। आज के पाक कलाम के वसीला से लोगों की जिंदगी तब्दील हुई हो पाक खुदा। आज यीशु के नाम से बंधन टूट जाए, जुए टूट जाए हो पाक खुदावंद जी, बीमारियां जाती रही हो पाक खुदा। आज की खुदा ब्लेसफुल मीटिंग खुदावंद जी जो हो खुदावंद जी आपके वसीला से खुदावंद जी आपकी तारीफ और आपके नाम को ज़्यादा जलाल मिले। आपके पाक कलाम में लिखा है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उनके दरमियान में मौजूद होगा, और मेरा ईमान है कि हमारा जिंदा खुदा यहाँ मौजूद है, तो आपका पाक रूह यहाँ मौजूद है जो हमें गाइड करता है। क्योंकि खुदावंद जी जब हम परेशानियों में होते हैं, गमों में होते हैं खुदावंद, जब हम गिर जाते हैं तो आपका पाक रूह में उठाता है खुदा। आप हमें कभी गिरने ही नहीं देते खुदा, आप हमारा सहारा है, आप हमारे किला है, आप हमारी चट्टान है मेरे यहोवा। आज खुदा हमने बल्कि मंदिर आपका पाक रूह बोले पाक रूह गाइड करेगा पाक खुदा। देखिए कुछ आपने छोटा किसी का कबूल कीजिएगा मांगते इसको मसीह के नाम से आमीन। आप सबको मेरी आवाज ठीक आ रही है? कोई भी बता सकता है? जी जी बहना आपकी आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है। खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू ब्रदर जी, गॉड ब्लेस यू। तो मेरे अजीजों जब हम खुदावंद से मांगते हैं, जब हम कहते हैं कि खुदा तू हमें दे, क्योंकि खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है कि तुम मुझसे मांगो मैं तुझे क्या दूं। सो जब हम खुदावंद से मांगते हैं, क्योंकि खुदा तो हमारे दिलों गुर्दों को जांचने वाला खुदा है, वो तो अपने महबूब को नींद ही में दे देता है, पर फिर भी हमारे खुदा ने कहा मांगो तो मैं तुम्हें दूंगा। हमारा खुदा हमें दे देता है, बस हमें ईमान के साथ रिसीव करने की जरूरत है। और आज हमें ईमान रखना चाहिए कि हम ईमान के साथ जो कुछ अपने जिंदा खुदा से मांगेंगे वो हमें मिल जाएगा, बल्कि मिल चुका है। हालेलुया, खुदावन की तारीफ। लगता है ब्रदर आ चुकी हैं वर्शिपर। जी सिस्टर, में आपकी सलामती हो। आई एम हियर। जी हम ब्रदर जी आपकी सलामती चाहते हैं, हम आपको वेलकम करते हैं कि आप आए और खुदावन के नाम को ज़्यादा जलाल दें और वर्शिप करें। गॉड ब्लेस यू ब्रदर जी। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदा की सितारिश हो, खुदा की जगह हो। मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम और यकीनन आपको भी सलाम। खुदा की शुक्रगुजारी करना बनती है कि उसने जी पास्टर इमरान साहब। मैं कह रहा हूँ खुदावंद आपको बरकत दे, जिनकी सेहत दे और तरक्की। आमीन आमीन। थैंक यू सर जी, थैंक यू। यकीनन मेरे अजीजों, दिन भर में जैसा कलाम फरमाता है कि बातों बातों में जो है वो तुम खता करते हो, और यकीनन आपसे खताएं होती भी हैं जिनको आप नहीं भी जानते, लेकिन वो खता आपसे हो जाती है। जैसा कि कलाम कहता है कि तुम बातों बातों में खता करते हो। आइए इब्तिदाई ज़बूर खुदावंद की शफ़क़त का, उसकी रहमत का गाते हैं, और मुबारक है वो शख्स जिसके गुनाह ढांपे गए और जिसके गुनाहों को हिसाब में ना लाए। आइए मिलकर प्रस्तुत करते हैं, इसके नाम पर जलाल देते हैं। आइए मिलकर
وہ دھن جس نے بخش گئے سب گناہ ڈھک گئے سارے عہد صدا وہ دھن جس نے بخش گئے سب گناہ ڈھک گئے سارے عہد صدا وہ دھن جس نے آئی سب کہے گی وہ دھن جس نے بخش گئے سب گناہ اسی لیے میں تم لوگوں کو نہیں دوں سارے عہد صدا وہ دھن جس نے بخش گئے سب گناہ ڈھک گئے سارے عہد صدا نارک جس نے پاپ کا کری ساتھ نارک جس نے پاپ کا کری ساتھ وہ دھن تیری اس کا میرا وہ دھن تیری اس کا میرا وہ دھن جس نے بخش گئے سب گناہ گئے سارے عہد صدا میں جگ چپ رہا تب میری ہڈیاں میں جگ چپ رہا تب میری ہڈیاں تیراکی ہوئی سارا دنیا تیراکی ہوئی سارا دنیا وہ دھن جس نے بخش گئے سب گناہ ڈھک سارے صدا چربی میری ساری بگڑ گئی چربی میری ساری بگڑ گئی گرمی کی خشکی حال بدل گئی گرمی کی خشکی حال بدل گئی اور بخش گئے سب گناہ گئے سارے عہد صدا بخش گئے سب گناہ گئے سارے عہد صدا بخش گئے سب گناہ گئے سارے عہد صدا ہاللیلویا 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 خدا کی تعریف ہو. گاڈ بلیس یو بردر جی. خدا آپ کو بہت برکت دے. خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے زبور 138 اس کی 28 خداوند میرے لیے سب کچھ کرے گا. ہمیں یہی یقین خداوند پر ہونا چاہیے. ہمارا توکل جب خداوند پر ہوتا ہے تو
तो हम ये कह सकते हैं बड़े फख्र से कि खुदा हमारे लिए सब कुछ करेगा जब हमारा दिल साफ होगा, हमारी नीयत साफ होगी। जब खुदा दिलों गुर्दों को जांचने वाला खुदा होगा, वो जानेगा कि ये मेरी बेटी, ये मेरा बेटा, इसकी नीयत साफ है, दिल साफ है, तो वो हमारे लिए सब कुछ करेगा। ये नहीं कि खुदावंद गुनाहगारों के लिए कुछ नहीं करता, नहीं, पर खुदावंद हमारे लिए सब कुछ करता है, वो हमें सब कुछ मुहैया करता है। और आज हमें यही अपने अंदर एक आस लगानी चाहिए कि खुदावंद हमारे लिए सब कुछ करने की ताकत और कुदरत रखता है। अगर आप आज परेशानियों में हैं, बीमारियों में हैं, और आज आप फख्र के साथ कह सकते हैं कि मैं आज रहा हूं क्योंकि मेरा मसीह मेरे लिए सब कुछ कर सकता है। हालेलुया। तो इसी तरह ही हम वर्शिप आगे बढ़ेंगे और खुदावंद के नाम को और ज्यादा इज्जत और जलाल देंगे। खुदावंद का पर छा चुका है। सो गॉड ब्लेस यू ब्रदर जी, वेलकम। हालेलुया हालेलुया। जितने लोगों के माइक जो है वो अनम्यूट है, प्लीज म्यूट कर दीजिएगा ताकि सब तक अच्छी तौर पर वर्शिप की आवाज आ सके और हम बरकत पाए। रब की होए मता सराई, रब की होए मता सराई, उसके नाम की सना हो हालेलुया, उसके नाम की सना हमेशा की होवे सना। आपकी तारीफ साथ मिलकर उसकी हम दस्तावेज करते हैं, उसके नाम की सना गाते हैं। हालेलुया। तारीफ साथ रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे मता सराई, रब की होवे मता सराई, उसके नाम की सना हो हालेलुया, उसके नाम की सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना। रब के घर में होवे सताई, रब के घर में होवे सताई, उसकी हमको सना हालेलुया, उसकी हमको सना हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना। जोरदार तालियां। जाके जोर से जाके जोर से उनको नसीबे, बरबत बीज बजा, बरबत बीज बजा हमेशा, रब की होवे सना, रब की होवे सना हमेशा, रब की होवे सना। सारे मिलकर ताली बजाओ, सारे मिलकर ताली बजाओ,
رب کی سارے دل کی تعریف بجاؤ رب کی ہوئے سنا ہاللویا رب کی ہوئے سنا ہمیشہ رب کی ہوئے سنا رب کی ہوئے سنا ہمیشہ رب کی ہوئے سنا رب کی ہوئے سنا ہمیشہ رب کی ہوئے سنا رب کی ہوئے سنا ہمیشہ رب کی ہوئے سنا ہاللویا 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 خدا کی تعریف اور پریز دی لارڈ. تو میرا دل بڑا شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے کہ میں سوچتی ہوں کہ کچھ لوگ اس ٹائم سو رہے ہوتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو اپنی نیند عزیز ہوتی ہے کہ وہ خدا کو کچھ بھی نہیں سمجھتے. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر جن کے پاس خدا نہیں ان کے پاس کچھ بھی نہیں، کیونکہ ہم بھی پہلے جب خدا میں نہیں تھے خدا کو جانتے، ہم بھی ہماری زندگیاں بھی گناہ میں تھی، پر جب ہم نے خدا کو جانا ہے، خدا کو اپنی زندگی میں پہن لیا ہے، تو ہم نے جانا ہے کہ ہماری زندگیاں کتنی حسین ہیں. کیونکہ خداوند کے ساتھ جب ہم زندگی گزارنا سیکھ جاتے ہیں تو ہمیں ہماری زندگیوں میں کوئی مشکلات یا کوئی کسی قسم کی بھی ہوتی ہے کوئی پریشانی نظر ہی نہیں آتی، کیونکہ ہمارا خدا ہر قسم کی پریشانیوں کو ہم سے دور کری جاتا ہے، وہ ہم تک پہنچ ہی نہیں سکتی. ہاللویا. اور میں چاہتی ہوں کہ ہمیں جو کوئی بھی ہمارے اندر ہے غلطی گناہ ہے، ہم جانتے ہیں خود کو، کیونکہ ہم سے بہتر ہے ہمیں کوئی نہیں پہچان سکتا. اگر ہم جانتے کہ کوئی بھی کمی ہے ہمارے اندر تو آج ہمیں کہنا چاہیے کہ یسوع ہمیں اپنے پاک لہو سے دو تاکہ ہم تیرے حضور آئیں. تو ہمیں اپنے پاک لہو سے دو، اپنا پاک روح تو ہمیں دے، کیونکہ میرے عزیزوں خداوند کا وقت نزدیک ہے اور وہ بہت ہی نزدیک آ چکا ہے اس دنیا میں ہمیں لے. تو خداوند کی تعریف اور خداوند کی مدح سرائی کریں گے اور ورشپ میں آگے بڑھیں گے. تو بردر جی آپ کی آواز بہت پیاری ہے، خداوند آپ کو بہت ساری برکتوں سے نوازے. آمین آمین. تھینک یو سسٹر، تھینک یو. خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو بڑی برکت دے. یہ سارا آنر، سارا عزت، سارا جلال میری خداوند یسوع مسیح کے نام کو ہے، پاک روح کو ہے. آمین. وہ ہماری زندگیوں کا لمحہ ہے، ہماری جانوں کی جو ہے وہ خوشحالی ہے، ہماری جانوں کو سیر کرتا ہے. جو یسوع کو پہن لیتا ہے وہ سیر رہتا ہے. ہاللویا. کھاتا رہو پیتا رہو تیری مہیما گاتا رہو. آئیے سنیں گے. تو میری جیون کی روٹی ہے، تو میری جیون کا پانی ہے. آئیے آپ کی تعلیم ساتھ برکت سے نام کو چلا دیں گے. آپ کی زوردار تعلیم ساتھ. سب نے ایک گیت سنا ہوا ہے بڑا خوبصورت گیت ہے. آئیے کہ سب کے ساتھ ہم مل کر اس نام کو چلا دیں گے. آئیے دیکھیں گے. جیون کی روٹی ہے، تو میرے جیون کا پانی ہے. تو میرے جیون کی روٹی ہے، تو میرے جیون کا پانی ہے. کھاتا رہو پیتا رہو، کھاتا رہو پیتا رہو تیری مہیما گاتا رہو. تو میرے جیون کی روٹی ہے، تو میرے جیون کا پانی ہے. تو میرے جیون کی روٹی ہے، تو میرے جیون کا پانی
तेरी कुर्बानी है, तूने मुझे मेरा जीवन दिया, तेरे लहू की निशानी है, तूने मुझे मेरा जीवन दिया, तेरे लहू की निशानी है, तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। मेरे सर पे हाथी तेरा, बेटा है बलि साथी मेरा, बेटा है बलि साथी मेरा, मेरे सर पर हाथी तेरा, मेरे सर पर हाथी तेरा, बेटा है बलि साथी मेरा, बेटा है बलि साथी मेरा, जाता रहूं मैं तेरी बंदगी में, तू है यहोवा बाकी मेरा, जाता रहूं मैं तेरी बंदगी में, तू है यहोवा बाकी मेरा, तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। ओ यीशुआ, दुआ दुआ चाहे, यीशुआ दुआ दुआ चाहे, ओ यीशुआ दुआ दुआ चाहे, यीशुआ दुआ दुआ चाहे, यीशुआ दुआ दुआ चाहे, यीशुआ दुआ दुआ चाहे। वादा किया उसने नासिर के साथ, वादा किया उसने बच्ची के साथ, स्वर्गों में गाएगा यीशु मेरा, स्वर्गों में गाएगा ये सब अपना अपना नाम लेंगे, अपना जो अपना नाम है उसको लेंगे। वादा किया उसने नासिर के साथ, वादा किया उसने नासिर के साथ, स्वर्गों में गाएगा यीशु मेरा, स्वर्गों में गाएगा यीशु मेरा, रखेगा वो मुझको दिल से लगा के, अपना बना लेगा मुझको मेरा पार, रखेगा वो मुझको दिल से लगा के, अपना बना लेगा मुझको मेरा पार। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। गाता रहूं, पीता रहूं, गाता रहूं, पीता रहूं, तेरी महिमा गाता रहूं। तू मेरे जीवन की रोटी है, तू मेरे जीवन का पानी है। ओ यीशुआ, दुआ दुआ चाहे, यीशुआ दुआ दुआ चाहे, ओ यीशुआ दुआ दुआ चाहे, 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 यीशुआ दुआ दुआ चाहे। हालेलुया। हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड। और मेरा ईमान है कि खुदावंद यहाँ मौजूद अपनी बेटी के अपने बेटों के दरमियान में खुदावंद का बचा चुका है। खुदावंद खुद हमारे दरमियान में उतर आया है। सबसे बड़ी बात ये है कि खुदावंद का जलाल जाहिर हो रहा है। खुदावंद अपने बेटे के वसीले से होकर वर्शिप के जरिए से खुदा बोल रहा है और खुदावंद आज हर एक की परेशानियों को वर्शिप के वसीला से दूर करेगा। मेरा ईमान है कि आप सब बहुत बरकत को सीख कर रहे हैं। ये खुदावंद का जलाल है और ये बहुत ही खूबसूरत लम्हात है हमारी जिंदगी में कि जो खुदावंद हमें ये बख्शते हैं कि हम खुदावंद के साथ गुजार सकें। सारा दिन ये हमारी कभी परेशानियां नहीं खत्म होती, कभी ये सोचे कभी वो, और ये जो वक्त होता है ना, ये खुदावंद से मुलाकात का वक्त होता है। जब आदम के साथ यीशु मिलते थे तो यही टाइम होता था। तो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी चाहिए कि हम इस काबिल थे नहीं, पर यीशु हमें इस काबिल बना देते हैं। इसी मत में ठहरे हुए
ब्रदर जी के साथ है और वर्शिप करेंगे और खुदावंद के नाम को जिक्र चढ़ा देंगे। हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। सानू दित्तियां ने ताकतां सानू दित्तियां ने ताकतां यसू ने ओ साडे पैरां थल्ले रखिया शैतान यसू ने। अल्लाह साहब Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Sunday, Sunday, सारी बीमारी पति होती सारी बीमारी पति होती साडी बदल साडी बदल दितियां ने ताकता महान यसू ने साडे पैरां थल्ले रखिया शैतान यसू ने। आमीन हालेलुया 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 हालेलुया। खुदावन की तारीफ हो, शुक्र हो खुदावन का। आमीन आमीन। हमारी लाइट जो है वो चली गई है तो जी कोई मसला नहीं, बस खुदावंद का जलाल ही हमने जाहिर करना, क्योंकि हम खुदावंद के अच्छे और सच्चे परहेजगार हैं, तो हमने खुदावंद की प्रस्तिश करनी है, हर हालत में करनी है। ये सारे मंसूबे शैतान के होते हैं, हमने कभी भी हार ना नहीं है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। सो मैं आंटी ग्लैडिस से रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो आए और आज के पाक कलाम के लिए और ब्रदर जी के लिए और सिस्टर मिशेल के लिए आए और दुआ करें कि खुदावंद इनकी मदद करे और इनके वसीला से होकर बोले। आज का पाक कलाम हमारी जिंदगियों के लिए होगा। तो वेलकम आंटी। हालेलुया हालेलुया। प्यारे यीशु तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। क्या बात तो तारीफ के लायक, क्या इज्जत के लायक, क्या हमदुरुस्ताइश के लायक, क्या बंदगी के लायक, क्या तारीफ के लायक, क्या सजदों के लायक। क्या बाप तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। आज के दिन के लिए, दी इस लम्हों के लिए, सांसों के लिए तेरा शुक्र हो। खुदाम तेरे बेटे स्टीफेंस के घराने के लिए तेरा शुक्र करती, दिल और दीर्घायु से खुदाम जिसके वसीले से बाप तूने अपने नाम को ऊंचा किया, तेरा शुक्र हो। तेरे बेटे स्टीफन के लिए तेरा शुक्र हो। तेरी बेटी मीटिंग लीड करने वाली बेटी के लिए, तेरे परस्तार बेटे के लिए तेरा शुक्र हो, तेरा
शुक्र हो खुदा, तेरे लगे हुए तख्त के लिए, बेटी सारी बैठी हुई खुदा जमात के लिए तेरा शुक्र, बेटों के लिए, अपने घराने के लिए तेरा शुक्र करती हूँ खुदा, तेरा शुक्र हो खुदा। ऐ बाप तेरा शुक्र हो कि तू जल्द आने वाला, तेरा वक्त तन करीब है, रोज बरोज हमें चुकाता है, बेदार करता है और फिर पास आने का फजल अदा करता है, तेरा शुक्र हो। अब जब तेरे मुंह की बातों को सुनना चाह रहे हैं खुदावन, और खुदावन तू हमसे बोल, अपनी बेटी में से होकर हमसे बोल, हमारी अड़चन बिन, हमारी तबीयत नसीहत के लिए खुदावन, हमारी रहनमाई के लिए, हमारी ताजगी के लिए कलाम कर खुदा। तेरा कलाम बंधनों जुओं को तोड़ता है और रहनमाई करता है खुदावंदा। आज अपनी बेटी में से होकर हमसे बोल, हमसे कलाम कर। ऐ बाप तेरा पाक रू तेरी बेटी में से होकर हमसे कलाम करे, ताकि हम गठे तो बड़े, छुपे तो दिखे और तेरे नाम को जलाल मिले। आज का कलाम सब जिंदगी में 100 गुना फल लेकर आ और यीशु नाम जलाल पाए। यीशु के नाम से मांग लेते, सो पा लेते, आमीन। जी जी आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू आंटी जी, खुदा आपको बहुत बरकत दे और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। सो ब्रदर जी आप रेडी हैं? हम कलाम के लिए कोट बोलेंगे और खुदा उनके नाम को ज्यादा जलाल। जी ब्रदर जी आपको आवाज आ रही है मेरी? जी ब्रदर नासिर आपको यस हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, खुदा की जय हो। आइए मिलकर उसके नाम की सिताइश करते हैं, उसके नाम को जलाल देते हैं। हालेलुया। तो कोर्स हम गाएंगे, रूहे पाक खुदावंदा तू आज जान में जिस्म और रूह में तू बस जा। रूहे पाक खुदावंदा तू आ, जान जिस्म और रूह में तू बस जा। बारिश होगी रूहे पाक के बादल से, मिट जाएंगे पाप के दबे हर दिल से। बारिश होगी रूहे पाक के बादल से, मिट जाएंगे पाप के दबे हर दिल से। रूह के शोले लपक लपक जब आते हैं, बंधन सारे टूट के गिरते जाते हैं। रूह के शोले लपक लपक जब आते हैं, बंधन सारे टूट के गिरते जाते हैं।
हालेलुया आमीन। जी जी, हालेलुया हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो, क्योंकि खुदावंद इस काबिल है कि खुदावंद की तारीफ की जाए, खुदावंद को सजदा पर सजदे किए जाए, क्योंकि हमारा खुदा वाहिद है जो सजदा के लायक बाप है। सो हम खुदावंद की बेशुक्र को गुजारी करते और उसके नाम की वड्याई करते हैं और सदा करते रहेंगे। हमारी जिंदगी रहे ना रहे, पर यीशु नाम हमेशा रहेगा। सो खुदावंद की तारीफ करते हैं और उसके नाम को जला लेते हैं। ज़बूर 42 ज़बूर 42 उसकी एक आयत में लिखे, जैसे हिरनी प्यास से पानी के झरनों के लिए तरसती है, वैसे ही आए खुदा मेरी रूह तेरे लिए तरसती है। जैसे कि हम सोचे कि पानी के बिना हम एक मिनट भी नहीं रह सकते, पर सब कुछ ये पानी, ये खाना हमारे लिए ये नहीं है। जब हम रूहानियत में चलते हैं, जिस्मानी हुआशत को छोड़कर रूहानियत में चलते हैं, तो हमारे लिए सब कुछ हमारा खुदा होता है। बस हमें खुदा की ही प्यास होती है, खुदा की ही भूख होती है। हमें फिर ये दुनियाई बातों पर हमारा जब तवक्कुल ही नहीं होता, तो हमें इनकी परवाह भी नहीं होती। और हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हमारा सारा फोकस, सारा ध्यान हमारा खुदा पर हो, ताकि खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिले, ताकि हमारी जिंदगी का मकसद सिर्फ यीशु है। क्योंकि जब हमारी जिंदगी में हमारा यीशु नहीं था, तो हमारी जिंदगी बेकार थी। हमारे खुदावंद ने हमें राख से उठाकर अपने सीने से लगाया है। खुदावंद हमें किसी आड़े गहरे के नहीं, अपने जिंदा खुदावंद की बेटियां बेटे, हम बादशाह की बेटियां बेटे हैं। कभी खुद को ये ना फील होने दे, जब लोग हमें कहते हैं कि ये तो, अक्सर लोग कहते हैं ना कि ये ईसाई है, हम इससे बड़ा मतलब कि फील करते हैं कि ये बुरा लफ्ज है। हम मसीही हैं। अगर कोई भी आपको ये बोलता है, उसको फख्र से बोले कि मैं मसीही हूँ, मैं अपने खुदा की बेटी हूँ, मैं बादशाह की बेटी हूँ। तो हमारे अंदर ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए। और क्योंकि खुदावंद की बेटियों बेटों की पहचान इसी से होती है कि खुद वो दूसरों के सामने अपने जिंदगी का खुदा का इकरार करे। सो मैं आज के पाक कलाम के लिए दुआ करूंगी और खुदावंद के नाम को ज़्यादा जलाल देंगे। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदूस भी आपकी तारीफ कदश को गुजारी करता है, आपके नाम को ज़्यादा जलाल देता है। खुदावंद जी मैं आपके आगे झुकी हूँ खुदा, आज के पाक कलाम के लिए। खुदावंद जी जो भी कलाम होने का है खुदा, आपकी बेटी मिशेल के लिए दुआ करती हूँ खुदा, जो भी आपका कलाम उसके मुंह में है खुदावंद, जब आपकी बेटी बोले खुदा, तो खुदावंद जी वो नहीं बल्कि उनके अंदर आपका पाक रूह बोले, पाक रूह ने गाइड करे यह पाक खुदावंद जी, ताकि खुदावंद जी आज के पाक कलाम के वसीला खुदा बहुतों की जिंदगियां बचे खुदावंद जी। आज का पाक कलाम खुदा हमारी जिंदगियों में खुदा फलदार साबित हो, 30 नहीं 60 नहीं बल्कि हम 100 का 100 गुना फलदार साबित लाएं, ताकि हमारी जिंदगियां तब्दील हो खुदा, ताकि हम खुदावंद जी रूह के फलों में बढ़ते जाएंगे पाक खुदा। हम पर आपके पाक लहू की मोहर हो जाए आज के पाक कलाम के से, ताकि हम उठते बैठते पहचाने जाए कि हम जिंदा खुदावंद की बेटियां बेटे हैं। पाक खुदावंद जी आपका पाक कलाम हमें जिंदगी बख्शता है, हमें रोशनी बख्शता है, हमारी जिंदगी जो तरीखी में है उन्हें रोशनी देता है। सो हम खुदावंद जी आज के पाक कलाम के लिए दुआ करते हैं खुदावंद जी, ताकि खुदावंद जी आपकी बेटी पर खुदा आपका गहरा मस्सा, आपका जलाल जाहिर हो खुदा, ताकि वो आपके नाम को ज़्यादा जलाल दे रहे। आप मेरे छोड़ को सुनिएगा, कबूल कीजिएगा, मांगते हैं यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सो आप सबकी भरपूर तालियों में हम सिस्टर मिशेल को वेलकम करेंगे। खुदावंद के जिंदा जलाली बबरकत नाम में सिस्टर मिशेल आपको वेलकम करते हैं कि आप मिशेल को खुदावंद बरकत दे, खुदावंद से अपने जलाल में इस्तेमाल करे, खुदा के कलाम को खुदावंद की तकदीर दे। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र बेशुमार तेरी बरकत हो और तेरा फजल करता है यीशु के नाम से। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ हो। मसीह यीशु में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। सलाम बेटा सलाम। कौन कौन आज खुश है? जितने लोग खुश हैं वो सब पाकरू के लिए और खुदा के यहाँ उतर आने के लिए जोरदार तालियां हो जाए।
हालेलुया खुदावंद कुछ माइक म्यूट है तो सोना नहीं है। आज का कलाम जो है हमारी हालतों पर है। हमने गौर करना है अपनी अपनी हालत पर कि हम लोग जो है हमारी हालत जो है वो कैसी हालत है। तो आज सोना नहीं है किसी ने। अगर किसी को नींद आ रही है तो वो बराए मेहरबानी जाके अपना मुंह धो के आए और अपने आप को फ्रेश करे ताकि उनकी नींद जो है वो भागे, अबलीस शर्मिंदा हो और खुदा के नाम को जलाल मिले। आमीन। एक दफा नहीं 3 दफा हम लोग जोर से हालेलुया का नारा लगाएंगे ताकि जिनको सुस्ती जिनके ऊपर तारी हो रही है हालेलुया आमीन, हालेलुया आमीन, हालेलुया आमीन, हालेलुया खुदावंद की तारीफ। हालेलुया खुदावंद की तारीफ हो। उसके नाम को जलाल है, उसके नाम को इज्जत मिले, उसके नाम को बढ़ोतरी मिले क्योंकि वही इज्जत जलाल बुजुर्गी और हशमत के लायक खुदा है। आज हम खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से हालतों पर गौर करेंगे। बर्तन की हालत, हम लोग जो है वो एक बर्तन की तरह हैं और कलीसिया जो है वो खुदा का घर है। तो आज हम सब ने अपनी अपनी हालतों पर गौर करना है। हम लोगों ने जो मैं कलाम सुनाऊंगी खुदावंद के पाकरू की हदायत के मुताबिक, तो हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने अपनी हालतों पर गौर करना है कि हम लोग जो है वो किस हालत के इंसान हैं। आए मेरे साथ आप सब खोल लें खुदावंद की जिंदगी बख्श कलाम में से 2 तिमोथेयुस उसका 2 बाब उसकी 20वीं आयत। हाँ जी, खुदावंद की जिंदगी बख्श कलाम में से आज हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे 2 तिमोथेयुस उसका 2 बाब और उसकी 20वीं आयत में से। मेरा ईमान है कि आप सबको हवाला मिल गया होगा, सो मैं कलाम मुकद्दस को तलावत करूंगी। 2 तिमोथेयुस उसका 2 बाब और उसकी 20वीं और 21वीं आयत। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में यूं मरकूम है, बड़े घर में ना सिर्फ सोने चांदी ही के बर्तन होते हैं बल्कि लकड़ी और मिट्टी के भी, बाज इज्जत के और बाज जिल्लत के लिए। बस जो कोई इनसे अलग होकर अपने तय पाक करेगा वो इज्जत का बर्तन और मुकद्दस बनेगा और मालिक के काम के लायक और हर नेक काम के लिए तैयार होगा। पाकलाम का पढ़ा, सुना, सुनाया, समझा और कबूल किया जाना हमारे लिए बाइस बरकत ठहरे। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। सबसे पहले हम 20वीं आयत पर गौर करेंगे, उसके बाद हम लोग 21वीं आयत में से कलाम मुकद्दस में से सीखेंगे कि खुदा हमसे चाहता क्या है, हम कैसे बर्तन बने। 20वीं आयत में यूं लिखा है, बड़े घर में ना सिर्फ सोने चांदी ही के बर्तन होते हैं बल्कि लकड़ी और मिट्टी के भी, बाज इज्जत के और बाज जिल्लत के लिए। तो मेरे अजीजों, बड़े घर से मुराद जो है वो कलीसिया है, वो हम सब हैं। वो यहाँ मौजूद 30 लोग जो हैं वो खुदा की कलीसिया है, खुदा का घर है। और ये लोग जो हैं ये क्या है, खुदा का बड़ा घर है। एक तो हम लोग खुदा का घर हैकल को बोलते हैं, दूसरा जो है वो खुदा का घर हमारे दिल है, खुदा का मकदस जो है वो हमारे दिल है। और तीसरी बात ये कि कलीसिया जो है वो खुदा का घर है, खुदा का बड़ा घर जो है वो कलीसिया है। और सोने चांदी और लकड़ी और मिट्टी के बर्तन, यहाँ 4 किस्म के बर्तनों की 4 किस्म के बर्तन जो हैं वो करार दिए हैं खुदा ने इंसानों को कि खुदा के घर में 4 किस्म के बर्तन पाए जाते हैं। कुछ लोग होते हैं वो खुदा के साथ वफादार होते हैं, खुदा के साथ वफादारी के साथ चलते हैं, उनको सोने से तशबीह दी गई है। कुछ लोग चांदी होते हैं, कुछ लोग जो है वो कभी कभी क्या करते हैं, चांदी की कीमत सोने से थोड़ी कम होती है तो कभी कभी क्या करते हैं
کمی کوتاہی ہو جاتی ہے ان سے دعا کرنے میں، کلام پڑھنے میں، لیکن وہ بھی خداوند کے ساتھ کیا ہوتے ہیں؟ وفادار ہوتے ہیں. ان کو چاندی سے تشبیہ دی گئی ہے. جو لوگ لکڑی ہیں ان سے مراد یہ ہے کہ شفا کے پیچھے بھاگنے والے لوگ، صرف روٹی کے پیچھے، روزگار کے پیچھے بھاگنے والے لوگ، اور اگر آئے بھی ہیں چرچ میں تو بس اپنی شفا کے لیے آتے ہیں، جیسے شفا ملتی ہے یسوع کون ہم کون. مٹی والے لوگ ایسی حالت کے لوگ ہیں، ایسے برتن ہیں جو صرف تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، جو صرف چرچ میں آتے ہیں خادموں کی کمی نکالنے کے لیے، ان کی کمزوریاں پکڑنے کے لیے، ان کو تنقید کا نشانہ بنانے کے لیے، ان کی چگلیاں کرنے کے لیے، ان کی عیب جوئی کرنے کے لیے، تاکہ ان کی کوئی بھی کمی ان کے ہاتھ میں لگے اور وہ ان کو تنقید کا نشانہ بنائے، ان پر وہ تبصرہ کر سکے، ان پر وہ بحث و مباحثہ کر سکے. آج ہم نے غور کرنا ہے کہ ہماری حالت ان چاروں میں سے کون سی حالت ہے، ہم کس حالت کے برتن ہیں. کلام میں لکھا ہے بڑے گھر میں نہ صرف سونے چاندی ہی کے برتن ہوتے ہیں بلکہ لکڑی اور مٹی کے بھی، بعض عزت کے اور ذلت کے لیے. تو جو تنقیدی لوگ ہوتے ہیں، جو صرف خدا کے خادموں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، وہ پھر عزت اور ذلت کے لیے استعمال ہوتے ہیں. وہ پھر اپنی زندگی میں صرف ذلت ہی کماتے ہیں، خواری ہی کماتے ہیں. سب سے پہلے ہم پہلی حالت پر غور کریں گے کہ ہم لوگ جو ہے کس حالت کے انسان ہیں، کس حالت کے ہم لوگ برتن ہیں. پہلی حالت، یہاں 4 حالتیں جو ہیں خداوند کے زندگی بخش کلام میں سے ہم نے پڑھی ہیں: سونا، چاندی، مٹی اور لکڑی. ہاللیلویا! کیا آپ سب جاگ رہے ہیں؟ سب سے پہلی حالت کیا ہے؟ بیش قیمت. سونا چاندی جو ہے وہ بیش قیمت ہوتا ہے. سونا جو ہے وہ بادشاہت کو ظاہر کرتا ہے. سلیمان نبی جو تھے وہ سونے کے پیالہ میں کیا کرتے تھے؟ پیتے تھے. یوسف جو ہیں وہ چاندی کا پیالہ یوز کرتے تھے. یوسف چونکہ وہ بھی حکمران تھے. اور جو لکڑی اور مٹی کے برتن ہوتے ہیں وہ لو سٹینڈرڈ ہوتے ہیں. وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر بہت ساری کمیاں پائی جاتی ہیں، کمزوریاں پائی جاتی ہیں، اور وہ اپنی کمیوں کمزوریوں کو ترک نہیں کرتے، ان کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں، اور بعد میں کیا کرتے ہیں؟ ذلت کا نشانہ بنتے ہیں. بعد میں وہ لوگ ذلیل و خوار ہو کر رہ جاتے ہیں، نہ صرف اس عالم میں بلکہ آنے والے عالم میں بھی. تو ہم لوگوں نے غور کیا کہ سونے اور چاندی کے لوگ جو ہیں وہ ایسے لوگ ہیں، سونے اور چاندی کے جو برتن ہیں ایسے برتن ہیں جو خدا کے ساتھ وفادار ہے، جو خدا کے ساتھ جو ہے وہ نہ صرف خدا کی سچائیوں پر عمل کرتے ہیں بلکہ اس کو وفاداری کے ساتھ نبھاتے بھی ہیں. اگر ان کو کوئی دکھ، مصیبت، پریشانی، دنیا میں کوئی زندگی میں ان کو کسی بحران کا سامنا کرنا پڑے، کسی مصیبت کا، کسی پریشانیوں کا، روپے پیسے کی کمی کا، یا کہ جس بھی لحاظ سے ان کو سفر کرنا پڑے، وہ لوگ کرتے ہیں اور صبر کے دامن کو نہیں چھوڑتے. ایسے لوگوں کو سونے سے تشبیہ دی گئی ہے. ایسے لوگوں کی حالت جو ہے وہ سونے کی حالت ہے. اب چاندی کی حالت سے مراد کیا ہے؟ چاندی کی حالت سے مراد یہ وہ لوگ ہیں جو خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ تو چلتے ہیں لیکن ان کا ایمان جو ہے وہ ڈگمگا جاتا ہے تھوڑا، تو پھر خدا سے وہ مدد مانگتے ہیں. خدا جب ان کی مدد کرتا ہے تو وہ پھر دوبارہ سے اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. اس کی مثال میں آپ کو ایسے دوں گی، جیسے خداوند یسوع مسیح جو تھے وہ پانیوں پہ چل رہے تھے، تو پطرس رسول جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے وفادار شاگرد تھے. تو اس نے کہا، شاگرد جو تھے وہ جب کشتی میں تھے، جب یسوع مسیح پانیوں پہ چل رہے تھے تو وہ ڈرے، لیکن خداوند نے کہا، وہ کہہ رہے تھے ڈر ڈر کے کہ بھوت ہے، بھوت ہے. تو خداوند نے کہا کہ ڈرو نہیں، بھوت نہیں بلکہ میں ہوں. تو پطرس نے کہا کہ خداوند اگر تو ہے تو میں بھی کیا ہوں. تو خدا نے اس کو کہا کہ آجا، کیونکہ میں پانی پہ چل رہا ہوں. تو وہ جب گیا تو اس کا ایمان جو ہے وہ جب ڈگمگایا کہ میں جو ہوں، میں پانی پہ چل رہا ہوں تو میں اس کے اندر نہ ڈوب جاؤں. تو وہ جیسے ہی اس کا ایمان جو ہے وہ ڈگمگایا تو وہ ڈوبنے لگا. تو خداوند نے اس کا ہاتھ تھام لیا. اس نے خدا سے مدد مانگی، خدا نے اس کا ہاتھ تھام لیا. تو جب ہم لوگ بھی ڈگمگاتے ہیں، ایسے لوگ جو ڈگمگا جاتے ہیں، جو ایسے لوگ جو وفاداری کے ساتھ تو چلتے رہتے ہیں لیکن سم ٹائم مشکلوں سے، پریشانیوں سے، بحران
بحران کی وجہ سے، الزامات کی وجہ سے، روپے پیسے کی قلت کی وجہ سے، فائنینس کی وجہ سے ان لوگوں کو سفر کرنا پڑتا ہے جب، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اتنا ٹائم ہو گیا ہم لوگوں کو دعا کرتے ہوئے، پتہ نہیں خدا ہماری سنے گا یا نہیں سنے گا، تو وہ جب لوگ وہ ڈگمگا جاتے ہیں، گرنے لگتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح کیا کرتا ہے، ان کو اپنا ہاتھ تھام کے پکڑ لیتا ہے، ان کو خداوند یسوع مسیح اپنا ہاتھ تھام کے اپنے ہولڈ میں لے لیتا ہے، ان کو اپنے کنٹرول میں لے لیتا ہے، اور وہ لوگ جو ہیں ان کو چاندی سے تشبیہ دی گئی ہے، ان کو خدا نے چاندی سے تشبیہ دی ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ چاندی جیسے ہیں۔ اور آپ آگے جا کے ہم لوگ غور کریں گے کہ ہم لوگوں کو کیسے برتن بننا ہے، اور ابھی ہم لوگوں نے یہ غور کرنا ہے کہ ہم لوگوں کی حالت جو ہے وہ کیسی حالت ہے۔ ہم لوگ سونے کی حالت میں پائے جاتے ہیں، چاندی کی حالت میں پائے جانے والے لوگ ہیں، لکڑی کی حالت میں پائے جانے والے لوگ ہیں، یا مٹی کی حالت میں پائے جانے والے لوگ ہیں، کیونکہ انسان کو اس کی ذات سے زیادہ بہتر طریقے سے اور کوئی نہیں جان سکتا خدا کے سوا۔ تو انسان، ہم نے آج اپنے آپ کا جائزہ کرنا ہے، ہم نے انٹرنلی اپنے اندر سوچنا ہے، اپنے دلوں میں سوچنا ہے، اپنے باطنوں پر خیال کرنا ہے کہ ہم کس قسم کے برتن ہیں اور ہمیں کس قسم کا برتن بننا ہے۔ اگر ہم لوگ ان میں سے کسی قسم کے برتن پائے جاتے ہیں تو خالص سونے اور چاندی کے جو برتن ہیں وہ تو ویل اینڈ گڈ ہیں، ان کو اپنے آپ کو آگے جا کے ہم لوگ بات کریں گے کہ ہم لوگوں کو امپروو کر کے کس طرح کا برتن بننا ہے۔ اور جو لوگ مٹی اور لکڑی کی حالت میں ہیں ان لوگوں نے اپنے آپ پر غور کرنا ہے، کیونکہ یہ خطرناک حالت ہے، یہ ایک ایسی حالت ہے جو ہمیں گناہوں کی طرف ہی نہ صرف لے کے جائے گی بلکہ جہنم کی آگ کی طرف۔ یہاں تو ہم لوگ گناہ کرتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے وہ اتنے بے حس اور بے ایمان لوگ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں جدو ٹائم آئے گا ادو ویکھی جائے گی، جدو اہی جہنم چ جاواں گے ادو ویکھی جائے گی، جدو جہنم چ ٹر جانا ادو کی ویکھی جانی ہے، ادو تے تسی ٹر جانا ہے، ادو تے موقع ہی نہیں ملنا۔ اس وقت ہم لوگوں کا، خداوند معاف کرے، ہم لوگوں کا نہیں، اس وقت ان لوگوں کا حال ہوگا جو امیر آدمی کی طرح صرف پانی کے ایک قطرے کے لیے ہی ترستے رہے، جنہوں نے زمین پر عیش و عشرت پائی، جنہوں نے زمین پر خدا کو نہیں پہچانا، جنہوں نے زمین پر رہتے ہوئے خدا کے نام کو عزت اور جلال نہیں دیا، جنہوں نے زمین پر رہتے ہوئے ہر قسم کے مال و دولت سے سیر و آسودہ ہوئے، دنیا کی ہر قسم کی آسائش سے آسودہ ہوئے، لیکن خدا کے روح سے دور رہے، خدا سے دور رہے، پھر بعد میں وہ پانی کی ایک بوند کے لیے بھی ترستے رہے۔ ان لوگوں کی حالت جو ہے، لکڑی اور مٹی کے لوگ جو اگر آپ میں سے بھی کسی کی حالت ایسی ہے تو آج اپنی اپنی حالت پر سب نے غور کرنا ہے اور خدا سے معافی مانگنی ہے، کیونکہ وہ ہمارے گناہوں کو دھو ڈالنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے۔ جب ہم اس سے معافی مانگتے ہیں تو وہ ہمارے گناہوں کو حساب میں نہیں لاتا۔ تو ہم لوگوں نے اپنی کمیوں کا، اپنی کوتاہیوں کا آج اقرار کرنا ہے اور اپنی حالتوں پر غور کرنا ہے کہ ہماری حالت جو ہے وہ کیسی حالت ہے، ہم لوگ جو ہیں وہ کس حالت کے برتن ہیں۔ اب آئی لکڑی کے برتنوں کی بات، تو لکڑی کے برتن جو ہے اس سے مراد ہے کہ روٹی کے پیچھے بھاگنے والے لوگ۔ یسوع نے جب 5000 آدمیوں کو کھانا کھلایا تو یسوع نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ صبح سے میرے پیچھے ہیں، میرے ساتھ ہے، تو ان لوگوں کو بھوک لگی ہے۔ یسوع نے ان پر ترس کھایا، اور ایک بچہ جو تھا اس کے پاس 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں تھی، اس کے مما نے اس کو باندھ کے دی تھی، اور اس کے پاس وہ امیر بھی بچہ نہیں تھا، اس کے پاس جو کی روٹیاں تھی۔ تو اس بچے، آج کل کے بچے جو ہیں یا آج کل کے لوگ جو ہیں وہ اپنا بخار بھی کسی کو فری میں نہیں دیتے، اور وہاں اس ٹائم کا چھوٹا سا بچہ تھا، اس نے یسوع مسیح کو 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں دی۔ اور اس کی یہ انسان کی تربیت شو ہوتی ہے۔ ماں باپ کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی ایسی تربیت کرے کہ ان کے اندر شیئرنگ کی اسپرٹ ہو، ان کے اندر ہولی اسپرٹ کام کرے۔ کچھ بچے ہوتے ہیں وہ اپنی چیز کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتے، تو یہ بہت بری بات ہے۔ آپ اپنے بچوں کی شروع سے تربیت کرے کہ وہ شیئر کرے چیزیں اپنی۔ تو جب اس نے یسوع کو دی تو یسوع نے برکت چاہی، تو یسوع نے جب 5000 آدمیوں کو کھانا کھلایا تو وہ لوگ جو ہے انہوں نے، ان کے کیا رد عمل تھے، ان کے کیا جواب تھے کہ ایسا کھانا ہم لوگوں نے کبھی بھی نہیں کھایا۔ ان لوگوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم لوگوں نے ایسا کلام کبھی نہیں سنا، ان لوگوں کے منہ پہ یہ نہیں تھا کہ ہم لوگوں نے ایسی تربیت، ایسی تعلیم کہیں سے نہیں پائی، کسی کاہن نے ہمیں آج تک ایسی تعلیم نہیں دی
किसी फक्की फरीसी ने हमें आज तक इस तरह की शरीयत नहीं सिखाई जिस तरह के मसीह यीशु हमें सिखाता है। वो लोग रोटियों की तारीफ करने वाले लोग थे, वो लोग रोटियों के पीछे भागने वाले लोग थे, और वो लोग जो है वो सिर्फ खाना खाने के लिए और अपनी शिफा पाने के लिए, सिर्फ अपनी शिफा को लेने के लिए यीशु के पीछे जाते थे, ना कि निजात पाने के लिए। यीशु के साथ जो भीड़ थी वो भी 4 किस्मों की भीड़ थी। उसमें से कुछ वफादार लोग थे और उनका ईमान कभी भी डगमगाता नहीं था, कुछ उनमें थोड़े डावाडोल हो जाते थे, कभी कभी डगमगा जाते थे, कुछ तनकीदी लोग थे और कुछ लोग जो है वो सिर्फ रोटियों के पीछे भागने वाले लोग थे। हम लोग अभी तीसरी हालत पर गौर कर रहे हैं। तीसरी हालत की बात हो रही है अभी कि लकड़ियों के बर्तन, ऐसे लोग जो सिर्फ रोटियों के पीछे भागते हैं। आज भी बहुत सारे लोग हैं वो सिर्फ मीटिंग ज्वाइन करते हैं कि मुझे अच्छा फाइनेंस मिल जाए, वो लोग सिर्फ मीटिंग ज्वाइन करते हैं कि मुझे फला बीमारी से शिफा मिल जाए, लोग सिर्फ मीटिंग ज्वाइन करते हैं कि मेरा रोजगार अच्छा हो जाए, मेरा बैंक बैलेंस अच्छा हो जाए, मुझे तरह तरह की दुनिया में आसाइशें मिल जाएं। लोग इसलिए मीटिंग नहीं ज्वाइन करते जो कि हमें खुदा मिल जाए। हमने खुदा के पीछे भागना है और ये सारी चीजें ऑटोमेटिकली हमारे पीछे आएंगी। जब हम लोग खुदा के पीछे चलेंगे तो हमारी बरकतें हमें खुद फॉलो करेंगी, फिर हमें बरकतों के पीछे भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि बरकतें हमारे पीछे भागेंगी कि ये बाबरकत शख्स है, इसके पास मैं जाऊं, इसके घर में जाऊं, इसके दिल में जाके बसेरा करूं और इसको मैं सरफराज करूं, ना सिर्फ इस आलम में बल्कि आने वाले आलम में भी। और लकड़ी की जो हालत है, लकड़ी का जो बर्तन है, ये खतरनाक हालत है, और जो मिट्टी का बर्तन है वो तो उससे भी ज्यादा खतरनाक हालत है। हम लोगों ने अपनी हालतों पर आज गौर करना है कि हम लोग किस हालत के इंसान हैं, हम लोगों का मेयार कैसे है, हम लोगों की जो पोजीशन है, हम लोग कहाँ खड़े हैं, हम लोग किस पोजीशन में हैं, हम लोगों किस लेवल पर खड़े हैं। अगर हम लोग निचले लेवल पर है तो मेरे अजीजों आज हमें खुदा से दुआ करने की जरूरत है, उससे माफी मांगने की जरूरत है, अपने गुनाहों का इकरार करने की जरूरत है, क्योंकि कलाम में लिखा है कि जो कोई अपनी खुदी से इनकार करे, अपनी सलीब उठाए और उसके पीछे हो ले, तो खुदा क्या करता है, जब हम लोग अपनी सलीब उठाते हैं, अपनी खुदी से इनकार करते हैं, तो खुदा जो है वो हमारी खुदी को हम में से खत्म कर देता है। वो फिर हमें बरकतों से सिरोसुदा करता है। वो हमारे गुनाहों को हिसाब में नहीं लाता, उनका हिसाब नहीं करता कि इसने पिछली उम्र में ये गुनाह किए हैं, इसने पिछली जिंदगी में ये गुनाह किए हैं। खुदा फिर उन सारे गुनाहों को भूल जाता है, खुदा उन सारे गुनाहों को तर्क कर देता है। अगर हम लोग गुनाहगार हैं तो खुदा हमसे नाराज है, तो मेरे अजीजों हम लोगों को चाहिए कि हम लोग खुदा को मनाएं, क्योंकि वही हमारा सच्चा दोस्त है, वही हमारा सच्चा यार है। हमें दुनिया के लोग तो छोड़ जाते हैं, हमें दुनिया के इंसान तो छोड़ जाते हैं, ये वक्ती मोहब्बतें हैं, लेकिन जो लाजवाल मोहब्बत है, जो ताबद रहने वाली मोहब्बत है, वो खुदावंद की है। तो हम लोगों ने खुदावंद की मोहब्बत को फॉलो करना है, हम लोगों ने खुदावंद को कबूल करना है, हम लोगों ने खुदा को अपनी जिंदगी में पहन लेना है, ताकि वो हमारे ऐसे गुनाहों को जिनको हमें ये लगता है कि ऐसे गुनाहों से हमें छुटकारा नहीं मिल सकता, हमें माफी नहीं मिल सकती, वो उनको भी माफ करने की कुव्वत और कुदरत रखता है। वो हमारे कर्मजी गुनाहों को माफ करने की कुव्वत और कुदरत रखता है, और हमारी पोशाक को वो क्या करता है, अपने लहू से धोकर पाक और साफ कर देता है, बिल्कुल सफेद कर देता है। इतने हम लोग जो हैं गुनाहगार है, लेकिन खुदा की रहमत और उसकी शफकत इस कदर हम पर बेबयां कि वो हमें हर रोज जमा करता है कि हम लोग उसके हजूरी में झुके। और मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि यहाँ अगर 37 लोग मौजूद हैं तो यहाँ उसमें से 90% या 98% जो है रेशो जो है वो सिर्फ शिफा वाले लोगों की है। सिर्फ लोग अपनी शिफा के लिए आते हैं या फिर इसलिए आते हैं कि ये बाबरकत मिनिस्ट्री है, खुदा अपने बंदा को कसरत से इस्तेमाल करता है, तो हम लोग जो है हमारे पास ये भी बरकत आ जाए, वो भी बरकत आ जाए। मेरे अजीजों, जब हम लोग खुदा के पीछे भागते हैं, जब हम लोग खुदा को फॉलो करते हैं, जब हम लोग उसके पैरोकार हो जाते हैं, जब हम लोग उसके तलबगार हो जाते हैं, तो हमें इन सारी चीजों की जरूरत, इन चीजों की मांगने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वो अपने महबूब को नींद ही में देने की कुव्वत और कुदरत रखता है, और वो अपने महबूब को सोते में ही दे देता है। चौथी हालत जो है वो मिट्टी की हालत है। चौथी हालत ऐसी हालत है जो कि तनकीदी हालत है। खुदावंद यीशु मसीह के साथ जो एक गिरोह था, उसमें से तनकीदी गिरोह भी था। वो हर वक्त खुदावंद की कमियां कमजोरियां ढूंढने में
रहते थे कि किस तरह हम लोग खुदावंद की कमियां तलाश करें कि खुदावंद पर हम लोग इल्जाम लगाएं और उनको पकड़वाया जाए। तो ऐसे लोग जो हैं वो आज भी पाए जाते हैं। कुछ लोग आते हैं चर्च में, पास्टर जी ने आज यह गल नहीं सही कही है, पास्टर जी ने इंज नहीं कहना चाहिए, इंज कहना चाहिए। खुदा का खादम कभी भी रूह की हदायत के बिना कुछ भी बयान नहीं करता। रोमियो की किताब में लिखा है, मैंने अभी थोड़े दिन पहले लास्ट वीक में रोमियो के खत पर कलाम सुनाया था। रोमियो के खत में लिखा है कि वहां खुदा का खादिम जो है वो कभी भी रूह की हदायत के बिना कुछ भी नहीं बोलता, कभी भी अपने से बातें नहीं करता। जो रूहानी खादम है वो कभी भी खुद से बात नहीं करता, वो कभी भी अपनी कलीसिया को अपने से बात नहीं बताते। जैसे रूह कुद्दस उनको गाइड करते हैं वो बिल्कुल वैसे ही उनको बता देते हैं। तो जब हम लोग खुदा के खादमों को तनकीद का निशाना बनाते हैं, जब हम लोग खुदा के खादमों को बुरा भला कहते हैं, तो इसका मतलब है हम लोग रूह कुद्दस को बात कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि हम लोग खुदा की आंख की पुतली को छेड़ रहे हैं। तो जब हम लोग खुदा की आंख की पुतली को छेड़ते हैं, जो खुदा को छेड़ता है, जो खुदा को गजबनाक करता है, जो खुदा को कहर में लाता है, खुदा उसकी हालत को बद से बदतरीन कर देता है, खुदा उसको फनाह कर देता है, खुदा उसको तबाह बर्बाद कर देता है। हम लोगों ने अपनी हालत पर गौर करनी है। ये नहायत ही खतरनाक हालत है। अगर हम लोग जो हैं आज भी खुदा के खादमों को बातें करते हैं, अगर कलीसिया में से मौजूद लोग जो हैं वो चर्चेज में जाके तरह तरह के खादमों को बात करते हैं, तो अपनी रविश से बाज आए और रजू करे। बहुत सारे लोग जो हैं वो कलीसिया को बातें करते हैं कि फलानी कलीसिया को जो खादम है वो अच्छा नहीं है, या फलानी कलीसिया को जो फादर है वो अच्छा नहीं है। कलाम बयान करते हैं कि तुम किसी को कुछ भी कहने के हकदार नहीं हो, वो मेरे गुनाहगार हैं, मैं उनको जज़ा या सजा दूंगा। जज़ा या सजा देने का हुक्म तुमको नहीं है, तुमको इसकी इजाजत नहीं है। तुम किसी भी बशर को जज़ा और सजा देने के हकदार नहीं हो। जब हमने किसी को पैदा ही नहीं किया, जब हम लोग किसी के बनाने वाले नहीं है, जब हम लोग जो है वो अपने सर के एक बाल के हकदार नहीं है कि हम लोग अपने एक बाल को उगा सके या इसको रिमूव कर सके, तो मेरे अजीजों हम लोग खुदा के खादमीन को कैसे बात कर सकते हैं? अगर आप में से किसी की हालत ऐसी है, अगर आप में से किसी के अंदर तनकीदी स्पिरिट पाई जाती है, अगर आप में से किसी के अंदर हर बात में खुदा के खादम को बात करने की स्पिरिट पाई जाती है, तो इस स्पिरिट को आज यीशु के लहू से, उसकी कुदरत से तरक करें। यीशु का लहू मांगे अपने ऊपर कि ये जो स्पिरिट आपकी जिंदगी में काम कर रही है, यीशु की कुदरत से ये रिमूव हो, जायल हो, आपकी जिंदगी से खत्म हो, ताकि आप लोग जो हैं वो सोने चांदी से भी खालिस बर्तन बने। और आए हम सब अब उस बर्तन पर गौर करते हैं जो बर्तन हमें बनना है। हमें खुदावंद यीशु मसीह ने इससे भी अच्छा बर्तन बनने को कहा है। सोना जो है वो बेशकीमत समझा जाता है, सोना जो है वो बादशाहत को जाहिर करता है, लेकिन हम लोगों ने अपनी हालत इससे भी बेहतर करनी है, क्योंकि सोने के ऊपर भी मैल आ जाती है और चांदी जो है वो भी काली हो जाती है। ऐसे लोग जो सोने हैं, जो चांदी है, उनको भी अपने आप को प्योरीफाई करने की जरूरत है, उनको भी अपने आप को प्योर करने की जरूरत है, उनको भी अपने आप को और पॉलिश करने की जरूरत है, क्योंकि सोने के ऊपर भी मैल आती है और चांदी जो है वो भी काली हो जाती है, और उसको सुनार के पास भेजा जाता है ताकि वो सोने को पॉलिश करे और उसके ऊपर से जो मैल उतरती है। कलाम बयान करता है, मिसाल की किताब में से हिकमत से भरे हुए नबी ने इसको लिखा है, जिनका नाम सुलेमान नबी है, खुदा के बरगजीदा बंदे। उन्होंने मिसाल की किताब में लिखा है कि जो सुनार है वो सोने से जो सोने के बर्तनों से जो मैल उतरती है, जो सोने के बर्तनों से ऊपर से गलाजत उतरती है, जो सुनार है उससे भी बर्तन बना देता है। तो हम लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह ने हमें इससे भी बेहतर बर्तन बनने को कहा है, और वो बर्तन है इज्जत का बर्तन। कलाम बयान करते हैं, 21वें आयत पर गौर करेंगे। कलाम बयान करता है, बस जो कोई इनसे अलग होकर, किन से अलग होकर? सोने के बर्तनों से अलग होकर, चांदी के बर्तनों से अलग होकर, मिट्टी के बर्तन से अलग होकर, लकड़ी के बर्तन से, इन चारों किस्म के बर्तनों से अलग होकर जो शख्स
अपने तय पाक करेगा, अपने आप को पाक करेगा, अपने आप को पाक और साफ करेगा, अपने दिलों पर गौर करके, अपने दिमागों पर गौर करके, अपने दिमाग की गंदगी को, अपने दिमाग की नजासत को दूर करके, जो इस पर गौर करेगा कि मैंने अपने तय को पाक करना है, मैंने अपने आप को पाक करना है, मैंने अपने दिल को पाक करना है, मेरे अंदर जितने भी गुनाह हैं यीशु के लहू से वो धुल जाएं। जब हम लोग यीशु का लहू अपने दिलों पर, अपने दिमाग पर, अपने जिस्म पर मांगते हैं तो वो गंदा नहीं रहता, वो गलाजत से भरा हुआ नहीं रहता, बल्कि वो हमारे तय को पाक कर देता है, हमें पाक और साफ कर देता है। फिर हम लोग क्या बनते हैं? इज्जत के बर्तन बन जाते हैं। जो कलाम बयान करता है, बस जो कोई इनसे अलग होकर, इन सारे बर्तनों से अलग होकर अपने तय को पाक करेगा, वो इज्जत का बर्तन होगा और मुकद्दस बनेगा और मालिक के काम के लायक होगा। जब हम लोग अपने तय को पाक करेंगे, हम लोग इज्जत के बर्तन बनेंगे, हम लोग खुदा की नजर में मकबूल ठहरेंगे, हम लोग खुदा की नजर में इज्जत वाले बर्तन ठहरेंगे, हम लोग खुदा की नजर में मुकद्दस बनेंगे और फिर हम लोग मालिक के काम के लायक हो जाएंगे। हर नेक काम के लिए तैयार होंगे हम लोग, फिर हम लोग हर एक काम के लिए रेडी रहेंगे। फिर हम लोगों को किसी दुनिया में जिस किस्म का मर्जी स्ट्रॉम हमें फेस करना पड़े, तूफानों का सामना करना पड़े, परेशानियों का, मुसीबतों का, मुसीबतों का, परेशानियों का, जिल्लतों का और इल्जामात का सामना करना पड़े, हम लोगों ने अपने तय जब पाक किए होंगे तो हम लोग खुदा की नजर में इज्जत के बर्तन ठहरेंगे, हम लोग खुदा की नजर में मकबूल बर्तन ठहरेंगे। फिर हम लोगों को वो अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करेगा। और मालिक के काम से मुराद ये है कि कुछ लोग जो है वो क्या करते हैं, छोटी सी खिदमत कर ले, तो खिदमतें तो तरह तरह की हैं, लेकिन कुछ लोग जो हैं वो जब खिदमत करते हैं, फॉर एग्जांपल चर्च में झाड़ू लगाते हैं इस नीयत से कि खुदा दे घर झाड़ू लाना सानू सवाब मिलता है, लेकिन वो अपने दिल पर जब गौर नहीं करते तो झाड़ू लगाने का कोई फायदा नहीं है। जब आपका दिल पाक और साफ नहीं है तो वो झाड़ू खुदा किसी हिसाब में नहीं लेगा कि आपने मेरे घर में सारी उम्र झाड़ू लगाया है तो मैं इसको बख्श दूं, मैं इसको निजात दूं। हमारे अमाल के मुताबिक हमारा हिसाब होना है, ना कि इसके मुताबिक कि हम लोगों ने चर्च में कितना झाड़ू लगाया है। पास्टरों के बैग उठाने से हम लोग पाक और साफ नहीं होंगे जब तक हम लोगों ने अपने दिल को पाक और साफ नहीं करना, जब तक हम लोगों ने अपने दिल पर गौर नहीं करना, जब तक हम लोगों ने अपने तय पाक नहीं करने, जब तक हम लोगों ने अपने इंटरनली खुद को पाक और साफ नहीं करना, तब तक अपने दिल को पाक और साफ नहीं करना। हम लोग जितना मर्जी कलाम सुनाने, हम लोग जितनी मर्जी वर्शिप कर ले, जितनी मर्जी मीटिंग लीड कर ले, जितने मर्जी रेगुलर हम लोग जो है वो मीटिंग अटेंड कर ले, जब तक हम लोगों ने अपने तय पाक नहीं करना, जब तक हम लोगों ने अपने आप को प्योरीफाई नहीं करना, जब तक हम लोगों ने अपने आप को साफ नहीं करना, जब तक हम लोगों ने अपने दिल से खुदा को, अपने खुदा के तलबगार नहीं रहना, तब तक हम अपनी बरकतों को रिसीव नहीं कर सकते और तब तक हम लोग जो है वो इज्जत के बर्तन नहीं बन सकते। तब तक हम लोग जो है वो तब तक हम लोग जिल्लत के बर्तन नहीं रहेंगे। हम लोगों ने क्या करना है, हम लोगों ने इज्जत के बर्तन बनना है। हम लोगों ने ऐसे बर्तन बनना है जो कि खालिस सोने से भी ज्यादा बेशकीमत है, क्योंकि पहला पतरस उसके पहले बाप में लिखा है कि जो लोग जो है वो आजमाइशों से गुजरे हैं, लेकिन उन्होंने खुदावंद को अपने मैं सही से वर्ड्स कोड नहीं कर रही, लेकिन उसका तर्जुमा आपको बता रही हूँ कि जो लोग जो है आजमाइशों से गुजरने के बावजूद भी उन्होंने खुदावंद को अपनी जिंदगी से तर्क नहीं किया, उनको निकाला नहीं, खुदावंद वो बेदीन नहीं हुए और उन्होंने अपनी राह को नहीं बदला, वो लोग जो है उनकी कीमत जो है वो आग में तपाई हुई, भट्टी में तपाए हुए सोने से भी कहीं ज्यादा है। तो हम लोगों ने भट्टी में तपाए हुए सोने से कहीं ज्यादा खालिस बनना है। हम लोगों ने पाक बर्तन बनना है। हम लोगों ने अपने तय को पाक करना है, अपने दिल को पाक करना है। जब हम लोग अपने दिल को, अपने तय को पाक और साफ करेंगे तो मेरे अजीजों हम लोग इज्जत के बर्तन ठहराए जाएंगे। हम लोग ऐसे बर्तन बनेंगे जो कि नए यरूशलेम के लिए तैयार किए गए हैं। हम लोगों ने मैं आपको एक सरमन आपके साथ शेयर करूंगी नेक्स्ट वीक जरूर। मैं अभी खुदा से उसके लिए गहरे मुकाशफात मांग रही हूँ, आप मेरे लिए दुआ किया करें प्लीज।
مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے. میں وہ سرمن جو ہے وہ جہنم اور جنت کے متعلق ہے, وہ پتال کے متعلق ہے, تو میں آپ کے ساتھ وہ سرمن جو ہے وہ ضرور شیئر کروں گی کہ جس طرح خدا نے میری روحانی آنکھیں کھولی ہیں, خداوند آپ سب کی بھی روحانی آنکھیں کھولے. ہم لوگوں نے خود کو فردوس کے لیے تیار نہیں کرنا, فردوس سے بھی بڑھ کر ہے جو نیا یروشلم ہے, جو خدا نے ہمارے لیے جو جگہ تیار کی ہے, ہم لوگوں نے اپنے آپ کو اس لیول کا لے کے آنا ہے کہ ہم لوگ نئے یروشلم میں جا سکے. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ فردوس کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے نیک کام کر رہے ہیں فردوس میں جانے کے لیے. ہم لوگوں نے اپنے آپ کو فردوس کے لیے تیار نہیں کرنا. اگر ہم لوگ فرسٹ پوزیشن کی کلاس میں جو اسٹوڈنٹ ہیں جو فرسٹ آنے کے لیے پڑھتے ہیں وہ فرسٹ ہی آتے ہیں, اور جو لوگ خالی پاس ہونے کے لیے پڑھتے ہیں وہ لوگ فیل ہو جاتے ہیں. ہم لوگوں نے خالی پاس ہونے کے پیچھے نہیں بھاگنا, یا سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن کے پیچھے نہیں بھاگنا, بلکہ ہم لوگوں نے فرسٹ پوزیشن کے پیچھے بھاگنا ہے. ہم لوگوں نے ٹاپ آف دا لسٹ ہونا ہے, ایسے اسٹوڈنٹ بننا ہے جو خداوند کی خداوند کی جو حیات کی کتاب ہے, جو ہمیشہ کی زندگی کی کتاب ہے, اس میں ہمارا ٹاپ آف دی لسٹ نام ہو. اس کے لیے بننے کی ضرورت ہے کہ ہم لوگ اپنے تئیں پاک کریں, اور ان ساری حالتوں پر سونے چاندی مٹی اور لکڑی سے بھی زیادہ جو بہتر حالت ہے عزت کی حالت, ہم لوگ اپنے تئیں کو پاک کر کے اس عزت کی حالت کو اپنی زندگی میں ویلکم کہیں. جب ہم لوگ جب تک اپنے تئیں کو پاک نہیں کریں گے تب تک ہم لوگ ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے, کیونکہ 20ویں آیت کے لاسٹ میں جو اس کا آخری نصف میں لکھا ہوا ہے کہ کچھ برتن جو ہے وہ عزت کے برتن ہے اور کچھ برتن جو ہے وہ ذلت کے برتن ہے. تو ہم لوگوں نے عزت کے برتن بننا ہے, ہم لوگوں نے ذلت کے برتن نہیں بننا. اگر آپ کی زندگیوں میں بھی ایسی کوئی کمی کمزوری ہے, اگر میری زندگی میں بھی ایسی کوئی کمی کمزوری ہے, میں ہر روز اپنی حالت پر غور کرتی ہوں اور اس کو دور کرنے کی کوشش کرتی ہوں اور اس پر اپنے برے کے لہو کو مانگتی ہوں اپنی کمزوری پر, تاکہ میری کمزوری میری قوت میں بدل جائے اور وہ کمزوری میری زندگی سے جاتی رہے اور میں برے کے لہو سے ہمیشہ دھلی رہوں, پاک اور صاف رہوں. اور میرے عزیزوں, اگر آپ میں بھی اس طرح کی کوئی کمی کمزوریاں ہیں تو آپ بھی اپنی حالتوں پر غور کریں, اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے اپنی حالتوں پر غور کریں اور اپنے گناہوں کا اقرار کریں کہ خدایا میری ان حالتوں کو چینج کر اور میرے تئیں کو پاک کر. میں اپنے گناہوں کو اقرار کرتا ہوں اور میں پاک برتن بننا چاہتا ہوں. آمین. خداوند مجھے اور آپ کو آج کے کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت دے. گاڈ بلیس یو. ہاللیلویا. جی آمین آمین. گاڈ بلیس یو ٹو سسٹر جی, آپ نے بہت ہی بلیسفل میسج کو شیئر کیا. خدا آپ کو بہت ساری برکت دے. اور میں بتانا چاہتی ہوں آپ سب کو ایک بات کہ آج کے پاک کلام کے وسیلہ سے میں نے بہت ساری برکت پرسیو کیا. جب ہم غور سے سنتے ہیں خداوند کے پاک کلام کو تو یقین جانے بہت ہی سکون ہماری زندگی میں آتا ہے جب ہم خداوند کے پاک کلام کو دل سے سنتے ہیں. تو اگر ہم یہ سمجھتے رہتے ہیں نا بس یہ ٹائم گزر جائے جلدی گزر جائے, پھر وہ ٹائم نہیں گزرتا. پھر آپ زیادہ جی کچھ لوگ تو سسٹر جی نے واقعی صحیح بات کر, کچھ لوگ واقعی موضوعات کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہماری زندگی میں موضوعات ہو, پر جب تک ہماری زندگی میں خدا نہیں ہے ہماری زندگی میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یہ ہماری زندگیوں پر واقعی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کیسے ہیں. خود سے بہتر ہمیں کوئی نہیں جانتا. تو سسٹر جی گاڈ بلیس یو. ایک بار پھر سے خدا آپ کو بہت ساری برکتوں سے نوازے. خدا آپ کو اسی طرح اپنے جلال کے لیے استعمال کرے. آپ نے بہت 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 ہی بلیسڈ میسج کو شیئر کیا. میں چاہتی ہوں کہ آپ سب اپنی بھرپور تالیوں میں سسٹر مشل کو اور خداوند کے پاک کلام کو ہم اپنی تالیوں کے ساتھ مطلب کہ سیلیبریشن کریں گے. اور خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے. ہاللیلویا ہاللیلویا. زندہ سچے کلام کے لیے درش کرو. ہاللیلویا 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 ہاللیلویا. درش کرو درش کرو درش کرو. ہاللیلویا تیرا شکر ہے تیرا شکر ہے. تو ہم ایک بار پھر سے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور آج کے پاک کلام کے لیے دعا کریں گے. خداوند نے ہماری زندگی میں آج کا پاک کلام اپنی بیٹی کے وسیلہ سے ہماری زندگی میں ڈالا اور جو ہماری زندگی تبدیل ہوں. ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائیں گے اور دعا کریں گے. قدوس قدوس ہے مہربان باپ, آپ کی حضور جھکتے ہیں, خود آپ کی تعریف کرتے ہیں, آپ کے نام کو زیادہ جلال دیتے ہیں. آپ جو حشمت سے بری خداوند ہے, جلال سے بری خداوند ہے, ہماری زندگیوں کے پانی
اے یہوہ پاک خدا آج کے پاک کلام کے لیے دعا کرتے ہیں خدا. جو بھی آج کا پاک کلام ہوا خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم نے بہت ساری برکت کو سیکھ کیا خدا. اس کلام کے وسیلہ سے خدا ہمیں قوت ملی ہے, طاقت ملی ہے یا پاک خدا مجید. آپ کے نام کو عزت و جلال ملی اور زیادہ خدا مجید. اسی طرح خدا جنہوں نے آپ کا پاک کلام سنا ہے خدا اسی طرح آپ کی کلام کی روشنی میں بڑھتے جائے خدا. اپنی بیٹی میشل کو اور زیادہ کثرت سے استعمال کر خدا تاکہ خدا تیری بیٹی روحوں کا بچانے کا سبب بنے خدا اور آپ کے نام کو عزت و جلال ملتا رہے. میں آپ کی جتنی بھی تعریف کروں اتنی ہی کم ہے یا پاک خدا. آپ رحیم ہیں, آپ سب کچھ کرنے میں قادر ہے یا پاک خدا. آپ ہماری زندگی تبدیل کر چکے ہیں, میرا ایمان ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا یا پاک خدا تو یہاں موجود ہے. میرا ایمان ہے کہ تو یہاں موجود ہے یا پاک خدا جی. آج کا پاک کلام ہماری زندگی میں پھلدار ثابت ہوا ہے. 30 نہیں 60 نہیں بلکہ 100 کا 100 گنا پھلدار ثابت ہے یا پاک خدا. آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں خدا اس موقع کے لیے, اس گھڑی کے لیے خدا جی, تاکہ خدا آپ کی شکر گزاری کر سکے خدا جی. اور زیادہ سے زیادہ خدا جی ہم ایسے برتن بنے کہ آپ کو پسند آ جائے خدا. ہم پھر خدا اچھے برتن بنے خدا جی. ہمارے دل آپ کے پاک لہو سے دھل جائے خدا جی. ہم اپنے اندر خدا جی آپ کے پاک بلڈ کو مانگ لیتے ہیں خدا تاکہ خدا جی ہم آپ کے پاک لہو سے دھل جائے. ہمیں سفید کپڑے کی مالے سے بنا دے گا پاک خدا. اپنے پاک لہو سے دھو کر صاف پاک کر دیا جو ہر ایک کی زندگیاں یسوع کے نام سے تبدیل ہو یا پاک خدا. تو چور بلیس کر آپ میرے چھوڑ دعا کو سنیے گا, قبول کیجیے گا, مانگتی ہوں یسوع مسیح کے نام سے آمین. سو بردر جی آپ کو ویلکم کرتے ہیں ایک بار پھر سے, آپ آئیں اور ورشپ کریں. ہم 5 پریئر کے لیے کورس گائیں گے. سو ویلکم بردر جی. جی ہماری بس لائٹ کا تھوڑا ایشو ہے, لائٹ نہیں آ رہی اور یقیناً سارے کلام کو سنا ہے, بڑی برکت پائی ہے اور یقیناً خداوند جو ہے وہ ہمیں اچھے سے اچھا برتن بنانا چاہتا ہے. اور یقیناً اگر جو کوئی اس کلام کے وسیلہ سے اپنے آپ کو مٹی کا برتن سمجھتا ہے, سوچتا ہے, تو میں کہوں گا کہ یسوع مسیح ایک اچھا کمہار ہے. تو کمہار کے ہاتھ میں اپنے آپ کو سونپ دیجیے گا, وہ آپ کو بڑی خوبصورت شکل دے گا, وہ بڑا خوبصورت برتن بنا دے گا آپ کو. اور وہ برتن کی ویلیو جس کو کمہار اپنے ہاتھوں سے پورے دل سے بنائے اس کی ویلیو ہی فرق ہوتی ہے. تو یقیناً اگر ہم واقعی میں ایسے مٹی کے برتن ہیں کہ جن میں حسد, غصہ, تفرقے, بدعتیں, جدائیاں پائی جاتی ہیں, تو ضرورت ہے, یہ نیڈ ہے کہ یسوع کے ہاتھ میں اپنے آپ کو دے دے. جب کمہار کسی چیز کو بناتا ہے تو مٹی اگر یہ کہے کہ مجھے یہاں سے نہ چھیڑ, مجھے یہاں سے نہ کر, تو وہ کبھی خوبصورت برتن نہیں بن سکتا. میرے عزیزوں, اپنے آپ کو یسوع کے ہاتھ میں دے دیجیے گا تاکہ وہ ہمیں بہترین اور خوبصورت برتن بنائے جس کو دیکھ کر لوگ تعریف کریں, عزت کریں, اس کو لینے کی کوشش کرے, خریدنے کی کوشش کرے کہ کاش کہ یہ ایسا برتن میرے پاس بھی آ جائے, یہ برتن میرے پاس بھی ہو. یقیناً ہم جب یسوع کے ہاتھ میں ہوتے ہیں تو وہ ہمیں ایسا برتن بناتا ہے جس کی ویلیو بڑھ جاتی ہے. تو خداوند اس کلام کے وسیلہ سے جو ہے وہ یقیناً اس کلام کے وسیلہ سے خدا نے ہم سب کو برکت دی ہے. اور میں بڑا خوش ہوں اس بات سے کہ خدا اپنی بیٹی کو استعمال کر رہا ہے. گاڈ بلیس یو سسٹر مشل. خداوند اسی طرح سے اپنے جلال کے لیے آپ کو کثرت سے استعمال کرے. تو آئیے فائر پریئر کے لیے گیت گاتے ہیں اور گاتے بھی پھر کلام کا ہی ہے تاکہ جو اس کلام کے وسیلہ سے ہم نے برکت پائی تو واقعی کلام کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ جان ڈال دیتی ہیں. آئیے مل کر گیت گاتے ہیں. تیرے کلام دیا گلاں سچی جان پا دیندیاں, میٹھے تیرے نام دیا گلاں, میٹھے تیرے نام دیا گلاں, میٹھے تیرے نام دیا گلاں سچی جان پا دیندیاں, تیرے کلام دیا گلاں سچی جان پا دیندیاں. ایتھے تھوڑی زندگی کچھ دناں دا آرام تے رات بے چینیاں
تے دن بدنامے صدا دے آرام دیاں گلاں صدا دے آرام دیاں گلاں صدا دے آرام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں تیرے کلام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں کیونکہ اس کے کلام سے افضل کچھ نہیں ہے اس کے کلام سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے کیونکہ اس کے کلام میں ہی زندگی ہے اس کے کلام میں ہی قدرت اور طاقت ہے دکھاں دی دوپہر جدو آن کے جلاندی اے پھر ادن دے باغ دی سویری یاد آندی اے ٹھنڈی ٹھنڈی شام دیاں گلاں ٹھنڈی ٹھنڈی شام دیاں گلاں ٹھنڈی ٹھنڈی شام دیاں گلاں سچی جان پا دیندیاں مجھے لگتا ہے برادر جی کا نیٹ پر آف ہو گیا ہے لگتا ہے ان کے نیٹ کا ایشو ہے کافی اسی لیے نا لیفٹ کر گئے تو کوئی نہیں خداوند کے نام پر تجلال ملے تو ہم نے جتنی بھی ورشپ کی خداوند نے سنی اور ہم بولتے رہے اور اب وقت ہے کہ خداوند اپنے بیٹے کے وسیلہ سے اور ہمیں بولے اور ہم سنیں آج ہمیں یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ خداوند کا پاک روح آج ہماری زندگیوں کے لیے بولے اے خدا آج تو ہماری زندگیوں کے لیے بول کیونکہ اگر ہماری زندگی میں خدا نہ ہوتا تو ہماری زندگی کو کوئی مقصد ہی نہ ہوتا تو ہمیں ایک ہی مقصد رکھنا چاہیے کہ بس ہمیں یسوع کو حاصل کرنا ہے بس اپنے دل کو صاف پاک کرنا ہے تو بس یسوع کو حاصل کرنا ہے دعا میں زیادہ سے زیادہ ٹائم دیں کلام کو پڑھیں اور خدا کو جانیں سو ہم خداوند کے زندہ جلالی بابرکت نام میں پاسٹر اسٹیفن پال جی کو ویلکم کرتے ہیں کہ وہ پیج پر آئیں اور فائر پریئر کریں سو ویلکم پاسٹر جی آپ سب کی بھرپور تعلیوں میں پاسٹر جی کو ویلکم کرتے ہیں اب آپ تیرے بیٹے کو ویلکم کرتے ہیں ہاللیلویا تیرے بیٹے کو ویلکم کرتے ہیں ہاللیلویا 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 تیرے بیٹے کو ویلکم ہاللیلویا हालेलुया प्रेज द लॉर्ड सो मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो सो खुदा उनका शुक्रिया अदा करता हूँ खुदा ने फिर से एक दफा मौका बख्श दिया हालेलुया सो खुदा ने जिंदा रखा जिंदों की जमीन पे रखा वो हम उनसे अच्छे भले तो नहीं है लेकिन उसका रहम है आज इवनिंग में मेरा काफी गला जो है प्रॉब्लम कर रहा था लेकिन खुदा की शुक्रगुजारी है कि खुदा ने मौका दिया मैं सिस्टर मरियम को कह रहा था कि जब मेरा गला ठीक हुआ तो
تو یہ کہ میں پھر پریئر کروں گا، اگر نہیں تو پھر آپ کر لینا. وہ کہتی جیسا آپ بولیں گے پاسٹر صاحب. تو لیکن شکر گزاری ہے کہ خدا نے گلا میرا ٹھیک کر دیا. ہاللیلویہ. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم کیا کریں، جھکیں اس کے آگے، اسے دھن باد مبارک کہیں اور اس کے نام کو اسے بجلا دیں. ہاللیلویہ. سو خوبصورت کلام کے لیے جو سسٹر مشل نے دیا، اور اسی طرح خوبصورت ورشپ کے لیے، اور اسی طرح سسٹر نے جو میٹنگ بڑی اچھی پرزائڈ کی ہے، ان ساری باتوں کے لیے سب انمیوٹ کریں اور زوردار تالیاں بجائیں. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. ان بچوں کو اسلام کو اپنے جلال کا ہم تیرا شکر کرتے ہیں. Praise the Lord. Hallelujah. ہاللیلویہ. سو خدا ہر روز ہماری زندگی کے اندر عجیب اور جلالی کام کرتا ہے. ہاللیلویہ. سو شکر گزاری کرتے ہیں ان سارے کاموں کے لیے، بڑے بڑے کاموں کے لیے. ہر روز خدا کیا کر رہا ہے؟ جیسس کو مسیح میں گوئیاں کھڑی کر رہا ہے. ہاللیلویہ. کلام میں لکھا ایمان لانے والوں کے درمیان کیا ہوں گے؟ معجزے ہوں گے. سو میری بہنوں، میرے بھائیوں، خدا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں اس خوبصورت پلیٹ فارم کے لیے. اور میرا دل جو ہے شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے، کیونکہ آگے آنے والے ٹائم میں خدا اس پلیٹ فارم کو پوری دنیا کے اندر بڑی ساری گواہیوں کے ساتھ خدا کیا کر رہا ہے، اس کو استعمال کر رہا ہے. بڑے بڑے معجزات ابھی بھی ہو رہے ہیں، لیکن آنے والے ٹائم میں بہت بڑے معجزے ہوں گے. سو میں خدا ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سو یہ دیکھیں، گھروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جتنے بھی بہن بھیا پوری دنیا سے جڑے ہوئے ہیں، اور کوئی ٹینشن نہیں ہے باہر جانے کی. چرچ جانا ہے، دعا کرنی ہے. اسپیشل جو بہنیں ہیں کہ کون جائے گا لے کے، کون چھوڑنے جائے گا. ہاللیلویہ. میں چاہوں گا کہ پاک روح کے لیے زوردار تالیاں بجائیں، اس پلیٹ فارم کے لیے زوردار تالیاں. تیرے بندہ اسٹیفن کے لیے خدا تیرا شکر ہو. پاک روح تیرا شکر ہو. تو نے اپنے پاک روح سے خدا اپنے بندہ کو چھوڑا. تیرا شکر. ہاللیلویہ. میرا ایمان ہے کہ آپ سب برکت پا رہے ہیں اس پلیٹ فارم کو لے کے. ہاللیلویہ. سو ہر روز خدا کیا کرتا ہے ہماری زندگی کے اندر ایکسیڈنٹ کی اسپیڈ کو باندھ دیتا ہے، شیطانی قوتوں کو باندھ دیتا ہے. جو بھی ابلیسی تصویریں ہیں پلاننگ کرتی ہیں، یہ صبح کا ارلی مارننگ ٹائم ہے. آپ کیا کرو اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے جب دعا کرتے ہو تو سارے دن کو کیا کر رہے ہیں، ان کو 100% یسوع کے لوگ میں غور کرو پریئر میں آ کے. اور بڑے سارے بہن بھائی وہ کہتے ہیں کہ جب ہم میٹنگ میں نہیں آتے تو ایسے لگتا ہے جیسے کچھ خالی خالی ہے. روٹین ایسی خدا نے بنا دی ہے. سو شکر گزاری اس بات کے لیے بھی. سو میں چاہوں گا کہ کوئی بھی آپ کی گواہی ہے تو آپ اپنی گواہی کو شیئر کریں اور یسوع کے نام کو جلا دیں. اور یہ جو شیئر کرنا چاہتے ہیں اس ویڈیو کو اپنے گروپ میں یا جہاں پہ بھی آپ مطلب دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی آپ کے بہن بھائی ہیں، واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ اس پریئر کو سنیں اور وہ برکت پائیں تو ضرور شیئر کریں، کیونکہ بڑی ساری گواہیاں آ رہی ہیں. بہنیں بتاتی ہیں کہ جب یہ ویڈیو دیکھی تو یہ پرابلم تھی، اور ایمان کے ساتھ جب تیل پانی رکھا ہے اور ایمان سے ریسیو کیا اس 19 کو تو ہماری زندگی میں کیا ہوا، گواہی کرنے میں. ایک شیر آپ کا دوسرے کی گواہی بن سکتی ہے اور خدا اس کی برکت آپ کو بھی دے گا. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. آپ سب کو میرے ساتھ
जी माँ। आप सबको मेरा सलाम। मेरी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब, कह रही मामा मेरे पेट में पेन हो रहा है। तो मैंने बेटे स्टीफन को फ़ोन भी किया और शायद वो नहीं लगा। तो फिर मैं खुदा के ज़ुल्म में झुकी, मैंने कहा खुदावन अगर कोई गलती खता माँ बाप से तो माफ़ कर और इस बेटे को भी शफा दे। और शुक्र से वॉमिटिंग भी हो थी और मोशन भी, और खुदा मैंने ठीक कर दिया। और मैं फिर कहती है मामा मेरे साथ लेट जाए और फिर सो गई। शुक्र है सोई भी और ठीक होगी। खुदा ने रात को कोई मेडिसिन नहीं थी और कोई जिससे मैं थोड़ी सी पैनाडोल से दी और खुदा मन का शुक्र है। ये यीशु के नाम को गवाही में जलाल मिले यीशु के। हालेलुया। सो शुक्रगुजारी करते हैं यीशु जो है डॉक्टरों का डॉक्टर है और हकीमों का हकीम है। सो गॉड ब्लेस यू। आपकी गवाही को यीशु के नाम में कॉल करते हैं जी। और कोई बहन भाई जो गवाही खुदा ने आपकी लाइफ में खड़ी की है तो सलाम पास्टर जी। जी सिस्टर इस्लाम। पास्टर जी मैं आपके साथ गवाही शेयर ये करना चाहती हूँ। आपके साथ तो मैंने किया है लेकिन अपनी कलीसिया के साथ भी शेयर करना चाहती हूँ कि मेरी गवाही ये है कि जैसे कि सबको पता है कि मैंने FGA कॉलेज में एडमिशन लेना है, बाइबल कॉलेज में। तो मेरे ना उसमें बाइबल कॉलेज में जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मतलब मुश्किलात का सामना मुझे करना पड़ा। पहले मेरे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो क्लियर नहीं हो रहे थे। उसके एक दिन मैंने फिर सारे डॉक्यूमेंट्स क्लियर करवाए। उसके बाद मैंने मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना था, तो मैं मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने के लिए जब हॉस्पिटल पहुंची तो वहाँ मेरी पूरा मेडिकल हुआ और सारे टेस्ट जो हैं वो यीशु के लहू में मैंने अपने आप को कवर किया और आपसे भी मैंने दुआ करवाई। तो जब मैंने आपसे दुआ करवाई और मैंने टेस्ट करवाए तो मेरे सारे टेस्ट जो हैं वो बिल्कुल क्लियर आए थे। ब्लड टेस्ट काफ़ी ज़्यादा टेस्ट हुए थे, तो वो सारे टेस्ट जो हैं वो क्लियर आने के बाद जब मेरा सर्टिफिकेट निकलने का टाइम आया तो पूरे हॉस्पिटल का जो सिस्टम है वो उसमें एरर आ गया, वो ख़राब हो गया। और जब वो ख़राब हो गया तो वो डॉक्टर मुझे कहते हैं कि बेटा प्रिंटर जो है वो काम नहीं कर रहा कि हम लोग आपका सर्टिफिकेट जो है वो निकाल सके। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी है, मैं ज़रा भी परेशान नहीं हुई, मैं ज़रा भी डगमगाई नहीं कि मैं परेशान हो जाऊं कि अब क्या होगा, मैंने तो टेस्ट करवाए हैं ये वो। तो मैंने दिल में मैं शादमान थी और मैं खुदा की तारीफ कर रही थी कि खुदाया तू मुझसे इतना प्यार करता है कि इब्लीस मुझे गिराने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा है, लेकिन मैं तेरी बेटी हूँ तो तू अपने महबूब को गिरने नहीं देता, तू अपने बच्चों को गिरने नहीं देता। जो तेरे तलबगार होते हैं तू उसको इब्लीस के हाथों में कभी भी नहीं छोड़ता। तो फिर मैं खुदा की तारीफ कर रही थी, दिल में खुदा की शुक्रगुजारी कर रही थी और बिल्कुल रिलैक्स थी, मेरा माइंड बिल्कुल रिलैक्स था कि मैं जो हूँ मैं पैनिक नहीं हुई या हाइपर नहीं हुई, या फिर मैंने मम्मा से नहीं ये शिकवा नहीं किया कि मम्मा मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि मैं जानती हूँ कि हम लोग खुदा से प्यार करने वाले हैं तो इब्लीस हमें हर तौर से गिराने की कोशिश करता है। तो वो मुझे डॉक्टर कहते हैं कि ऐसा कभी भी नहीं हुआ, सिर्फ मेरा ही प्रिंटर नहीं चल रहा बल्कि पूरे हॉस्पिटल का प्रिंटर नहीं चल रहा। और उन्होंने मेन सर्विस पे जहाँ से सर्विस आ रही थी वो वहां गए, उन्होंने वहां से प्रिंट निकालने की कोशिश की, वहां से भी प्रिंट नहीं निकला। तो डॉक्टर कहते हैं बेटा ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ, ऐसा पहली दफा हुआ है कि हॉस्पिटल का कोई भी प्रिंटर जो है वो काम नहीं कर रहा। हम लोग खुद हैरान है, 1-2 प्रिंटर खराब होता है, पूरे सिस्टम में कभी भी मसला नहीं हुआ। तो मैंने कहा कोई बात नहीं डॉक्टर जी, आप ना मेरे वाले साहब को दे दीजिएगा, मेरे वाले साहब कल आएंगे तो उनको सर्टिफिकेट दे दीजिएगा। तो वो कहते हैं ठीक है। तो इब्लीस जो है वो खुदा के लोगों को ऐसे गिराने की कोशिश करता है कि जैसे ही हम लोग हॉस्पिटल से बाहर गए हैं तो उनके प्रिंटर सारे काम करना शुरू हो गए। तो जैसे ही उनके प्रिंटर काम करना शुरू हुए तो मैंने दिल में दुआ की, तो इब्लीस जो है वो चाह रहा था कि मैं नाशुक्री करूं खुदा की, मैं खुदा के आगे बुड़बड़ाऊं, मेरे अंदर बुड़बड़ाहट आए जिसकी वजह से मैं गुनाह करूं और खुदा की नजर में हकीर बनूं।
तो खुदा जो है, खुदा अपने लोगों को अभी भी गिरने नहीं देता। मेरी गवाही ये है कि उसी टाइम जो है वो प्रिंटर काम करना शुरू हो गया। और मैं ये गवाही इसलिए ये बात कर रही हूँ कि इब्लीस हमें गिराने की कोशिश करता है कि कुछ लोगों की जिंदगी में छोटे से मसले हो जाएं तो वो बोलते हैं कि हम लोगों के जिंदगी में मसले मसाइल हो गए, खुदा हमसे प्यार नहीं करता। तो खुदा उनकी शुक्रगुजारी है, प्रिंटर उसी टाइम से ही हो गया। और आज जब मैं डॉक्टर के पास गई थी अपना सर्टिफिकेट लेने, मेरे डैडी बिजी थे, तो डैड बिजी थे जिसकी वजह से मैं अपने भाई के साथ गई। तो जब भाई के साथ मैं गई तो डॉक्टर साहब ने मुझे बोला कि बेटा आपका सर्टिफिकेट तो 10 मिनट, अगले 10 मिनट तक हमने बना भी दिया था, तो ये ले आपका सर्टिफिकेट। उन्होंने मुझे दिया और मैंने खुदावंद की शुक्रगुजारी की कि खुदावंद भला है और उसकी शफकत अब्दी और वो हमारी हर रोज जिंदगी में मौजूदात को खड़ा करते हैं। आमीन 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 आमीन। जोरदार तालियां बजाएं। गवाही ये है कि जिस काम के लिए ये जा रही हैं खुदा के नाम को जलाल देते हैं और इब्लीस नहीं चाहता कि आप खिदमत में जाएं। सो ये खिदमत के लिए उन्होंने क्या किया है, वो सर्टिफिकेट को दिया है। सो जोरदार तालियां। हालेलुया। यीशु आपको बरकत दे और मेरे दिल से दुआ कि आप अपने जलाल के लिए आगे कौमों में इस्तेमाल करें। गॉड ब्लेस यू। हाँ जी, और कोई गवाही है तो आप अपनी गवाही को शेयर करें। हालेलुया। सब तेल पानी रखें। हालेलुया। जी सलाम जी भाई जी। क्या सर ठीक ठाक है सर। मेरी वही इसलिए कि मैं पता है मेरे पिछले दिनों से कान में बड़ी शिद्दत की तकलीफ सी। हाँ जी, कान में दर्द करे कि मेरा कान की तकलीफ बिल्कुल ठीक है। ते कान की दर्द मशीन लगाते थे। हाँ जी मशीन लगाना सा ते हुन कान दे विच ना मतलब कि अगे बहुत बेहतर ना फील होंदा है कि जिस तरह आवाज सुनाई देंदी। पहले ना मेरे कान दी वेन से ना जी आवाज नहीं सुनाई देंदी ते मशीन लगी सी ते हुन मैं मशीन लगाना ते मेरा कान ना दर्द होना शुरू हो जांदा ते मशीन उतारना ते फील होंदा है कि आवाज सुनाई देने लग जाती है। हालेलुया। आप सुन रहे हैं, खुदा ने ये बड़ी पावरफुल गवाही है। बता रहे हैं कि मेरे कान में जो है ना आवाज सुनाई नहीं देती थी और मैंने मशीन लगाई हुई थी और अब मैं जब दवा करवाने के बाद मशीन लगाता हूँ तो ये मैंने मशीन उतार दिया और मशीन के बगैर मुझे आवाज आ रही है। सुन रहे हैं, बड़ी पावरफुल गवाही है। तो बंद पर्दे को खुदा ने क्या किया, खोल कर कह रहे कि दर्द भी होती थी कान में बहुत ज्यादा। ऐसे ही भाई जी बहुत शिद्दत की दर्द होती थी, लेकिन अब खुदा का शुक्र ज्यादा है कि मेडिसिन भी मैंने यूज की है, लेकिन अब खुदा का शुक्र है कि बहुत बेहतर मुझे फील होता है। तो अब तो मैं बड़ी कोशिश करता हूँ कि मुझे खुद से आवाज सुनाई दे। तो अब मैं मशीन लगाता हूँ तो मेरे कान में ना मतलब कि दर्द होना शुरू हो जाती है, फिर मैं उसको उतार देता हूँ। Praise the Lord. Hallelujah. तो आप उत्तरी जाने दें आप गाने की हालेलुया हालेलुया। हाँ फैसल मेरे वीजे के लिए भी दुआ कीजिएगा। हालेलुया हालेलुया। फैसल मेरे वीजे के लिए भी स्पेशली दुआ कीजिएगा प्लीज। आप बहुत जल्द पाकिस्तान जाने वाले हैं भाई, वही के साथ आप आएंगे। हाँ जी, गॉड ब्लेस यू। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड जी। और कोई गवाही है तो शेयर करें और सब तेल पानी रखें। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मैं 1 मिनट दूंगा बस आपको, अगर कोई गवाही है तो जरूर शेयर करें। सो बड़ी पावरफुल गवाही है। कान में बहुत ज्यादा दर्द थी, आवाज सुनाई नहीं देती थी और जब दुआ करवाई है और मशीन भी उतार दी है, अभी आवाज आ रही है और दर्द भी नहीं है। हालेलुया पावरफुल। हेलो जी जी हेलो सलाम पाल साहब जी। जी जी सलाम जी। सलाम पाल साहब जी। सलाम जी। पाल साहब जी तो काफी दिन हो गए, मैं बहुत दवा भी कराई ਤੇ बुखार नहीं चढ़ता सी ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤੇ बुखार भी ਲੈ ਗਿਆ और खांसी ਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਆਰਾਮ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਖੁਦਾਵੰਦ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਆਮੀਨ ਆਮੀਨ। ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਵੀ ਹੈ ਕੁਝ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ वो सही हो जाए। आमीन आमीन आमीन। ठीक है, दुआ भी करने हैं।
یا ریندا بھی ٹھیک ہوئے. خداوند آسمانی باپ یسوع کے نام کے وسیلہ سے میں خدا اس بخار کی اسپرٹ کو یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں, نکلے ان کے بدن کے اندر سے, جو تھوڑا بہت رہ گیا وہ بھی جائے, جو چنگا خدا تو نے کر دیا ہے اس کے لیے بھی خدا تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں یسوع کے نام سے. آمین آمین اینڈ آمین. گاڈ بلیس یو جی, گاڈ بلیس یو. سب تیل پانی رکھیں, میں کرتا ہوں. ہاللیلویہ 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 ہاللیلویہ. ماکالی تورو روزو ماتا تاریزو تاکالی تورو روزو مسا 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 مسا. خداوند آسمانی باپ یسوع کے نام میں خداوند اس تیل کے اوپر اور اس پانی کے اوپر خداوند میں تیرے پیارے بیٹے یسوع کا لہو اور روح القدس کی آگ کو خداوند میں چاہتا ہوں. ہاللیلویہ. تیل تیل نہ رہے, پانی پانی نہ رہے. یسوع تیرا لہو بن جائے, روح القدس کی آگ بن جائے. ہاللیلویہ. اور جب یہ استعمال کریں تو یہ ایک بڑی گواہی کے ساتھ آئیں, اور یہ گواہی یسوع تیرے نام کو جلال دینے کے لیے ہو, یسوع کے نام سے. آمین آمین اینڈ آمین. ہاللیلویہ. سب تیل پانی استعمال کریں. ہاللیلویہ. سب استعمال کریں. ہاللیلویہ. ماکالی تھوروزو تھاکالی تھوروزو سنتھو تھوروری ربی الرزی ربی ربی الرزو ماکالی تھوروزو تھاکالی تھوروزو سنتھو تھوروری. تعریف ہو تعریف ہو تعریف ہو تعریف ہو. ہاللیلویہ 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 ہاللیلویہ. او ماکالی تھوروزو تھاکالی تھوروزو مسا مسا مسا. تیرا مسا یسوع بندن توڑے یسوع کے نام سے. ہاللیلویہ. جوے یسوع کے نام سے کھولے. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. اور ساری ابلیسی تصویریں شرمندہ ہوں یسوع کے نام سے. ہاللیلویہ. سب فائدے میں جائیں گے, انمیوٹ کریں گے جادوگری کے مذہبوں کے لیے, ان بدروہوں کے لیے جو بھی ڈلے لگا رہی ہیں آپ کی لائف کے اندر, جس سے جس بھی کام کو آپ پکڑیں خدا کیا کرے سرفراز کرے. جیلسی کی بدروہ یسوع کے نام سے جتنی بھی شیطانی کو دبت ہوئے یسوع کے نام سے میرے شعبے کے خلاف کام کرتے میں ساری گندی ناپاک تصویروں میں سے میں رد کرتی میں کامی کو کافی کے بدرو ڈلے کی بدرو جالس کے بدرو ساری گندی ناپاک تصویروں ساری ڈلے کے بدرو میں سب کو رد کرتی پکڑ کے بعد جتنی بھی شیطانی کو دبت ہوئے جادو کر کے مذہب سے چھوڑ گئی میرے شعبے میں ساری گندی ناپاک تصویر کو رد کرتی باندھ کے ہولی کو جادو کا کیا لکھا ہے چھوڑ گئی بیچ کی بدرو بیمار گندی ناپاک تصویر سب جلے پر سمجھ ہولی کو یسوع کے نام سے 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 گلے پر سمجھ ساری شیطان یسوع کے نام سے گلے پر سمجھ پاکرو کیا گا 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 ساری شیطانی جڑے شکل کی جو کوئی کہ میں سب کو ریسٹ کرتی باندھتی موٹی موٹی پیار کے جن سے باقی ساری گندی پاک تصویریں جنش تک جادو سے چھوڑ گئی بیٹی کی دلے کی ساری گندی پاک تصویریں بس سمجھ ہولی گوسٹ ہولی گوسٹ ہولی گوسٹ ساری بچویں جلے بس سمجھ بس نکامی کو دلے کی جنش شکل کی جادو کر کے مذہب سے چھوڑ گئی بیٹی کی جادو کا کیا لگتا ہے چھوڑ گئی بیٹی گندی پاک تصویریں سب جلے بس سمجھ دلے کی بدلے بدل غربت کی بدلے پیچھے کھیلنے والی کام کرنے والی خوابوں میں آنے ہاللیلویہ. یسوع کے نام سے دعا مانگتے ہیں. آمین. ماکالی تھوروزو تھاکالی تھوروزو سنتھو تھوروری ربی
مسا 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 تیرا مسا کام کرے یسوع کے نام میں. خدا میں دعا کرتا ہوں ان سارے جادوگری کے اڈوں کو, سارے جادوگری کے مذہبوں کو یسوع کے نام سے باندھ دیتا ہوں. جتنی بھی بدروہیں, شیطانی قوتیں, ابلیسی تصویریں ان کے خلاف کام کر رہی ہیں, یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ کے ساتھ جل کے راکھ ہوئی. ساری جیلسی کی بدروہیں یسوع کے نام سے ان لوگوں سے نکلیں جو خداوند ان کے خلاف کام کر رہے ہیں. یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے خداوند ان کے سارے شیطان نے جو کام ٹیڑے کیے ہیں یسوع کے نام سے سیدھے ہو جائیں. یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے میں کہہ رہا ہوں, یسوع کے نام سے مسا تیرا کام کرے. ان کے بچوں کو تیرے لہو میں چھپاتا ہوں. خدا میاں بیوی کو تیرے لہو میں چھپاتا ہوں. والدین کو تیرے لہو میں چھپاتا ہوں یسوع کے نام سے. بزرگوں کو تیرے لہو میں چھپاتا ہوں. تیری آگ اترے جادوگری کے مذہبوں کے پر, بدروہوں کے پر یسوع کے نام سے. ان بدروہوں کے پر, ابلیسی تصویروں کے پر, آسمانی مقاموں میں جتنی بھی شیطانی قوتیں کھڑی ہیں میری دعاؤں کو روکنے کے لیے یسوع کے نام سے میں باندھ دیتا ہوں. خدا کے بیٹے یسوع کے نام سے ساری شیطانی قوتوں کو, ابلیسی تصویروں کو, بدروہوں کو باندھ دیتا ہوں. روح القدس کی آگ کے ساتھ چلا کے پسند کرتا ہوں. آگ اترے, آگ اترے, آگ اترے, آگ اترے, آگ اترے یسوع کے نام سے. ہاللیلویا, ہاللیلویا, ہاللیلویا. مسا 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 بندن توڑے جوئے کھلے یسوع کے نام سے. ساری شیطانی کو شرمندہ ہو جائے اور یسوع تیرے نام کو جلال ملے. پاورفل خدا ترس کھا, رحم کر, رحم کر, رحم کر, رحم کر, رحم کر, رحم کر. اور خدا ڈیلیورنس جاری ہو جائے, ڈیلیورنس جاری ہو جائے. بلڈ پریشر یسوع کے نام سے چھوڑ کے جائے. شوگر یسوع کے نام سے چھوڑ کے جائے. ڈپریشن کی اسپرٹ چھوڑ کے جائے یسوع کے نام سے. سارے ہارٹ پیشنٹ یسوع کے نام سے چنگے ہو جائیں. وہ خدا اے بی سی یسوع کے نام سے. ہیپیٹائٹس کی بیماری یسوع کے نام سے جائے. فالج کے ٹیگ یسوع کے نام کے وسیلہ سے کینسل ہو جائے یسوع کے نام سے. یورک ایسڈ کی بیماری, جوائنٹ پین یسوع کے نام کے وسیلہ سے جائے, چنگے ہو جائیں یسوع کے نام سے. یسوع کے نام سے چھپی بدروہیں ظاہر ہوں. تیرے اینجل یسوع کے نام سے اریسٹ کریں. خدا تیرے اینجل یسوع کے نام سے, تیرے پاورفل ہاللیلویا ہو خدا کے پاورفل اینجل تم جو ہزاروں ہزار میں یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے کرو اور کام کرو. او ماں کل ہی تھوڑا نکالو ان کے گھروں کے اندر سے, ان کی زندگی کے اندر جو بھی شیطانی کو چھپ کے بیٹھی ہوئی ہیں. ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو. ان ساری تصویروں کو ریسٹ کرو, ریسٹ کرو. ان ساری بدروہوں کو ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو, ریسٹ کرو. یسوع کے نام سے فائر, ہولی گھوسٹ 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 فائر. آ گئے, آ گئے, آ گئے, آ گئے, آ گئے یسوع کے نام سے. ہاللیلویا, ہاللیلویا, ہاللیلویا. تیرے کلام میں لکھا سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو, دشمن ابلیس کی ساری قدرت پہ ڈالو. میں کچل دیتا ہوں یسوع کے نام سے. کیونکہ کلام میں لکھا ہے اسرائیل پہ کوئی جادو نہیں چلتا, فال کوئی چیز, سارا جادو کا اثر کینسل ہو جائے کی لائف کے اوپر سے. او ماں کل ہی تھوڑے جتنے بھی غلط لفظ بولے گئے ہیں میں یسوع کے نام سے ریورس کرتا ہوں, ریورس کرتا ہوں, ریورس کرتا ہوں, ریورس کرتا ہوں, کینسل کرتا ہوں, کینسل کرتا ہوں, کینسل کرتا ہوں. ماں کل اور خدا ہوں تیری فیور چاہتا ہوں, تیری فیور چاہتا ہوں, تیرا مسا چاہتا ہوں یسوع کے نام سے. روح القدس کی آگ خدا ہوں یسوع کے نام سے ہر اس مذہبے کے پر, جس بھی جادوگری کے مذہبے پہ ان کا نام لکھا گیا ہے, تصویر رکھی گئی ہے, جو کچھ بھی رکھا گیا ہے یسوع کے نام سے میں پاک کروں کی آگ سے یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے جلا دیتا ہوں. اور ساری گندی نپاک تصویروں کو جو ڈریم کے اندر آ کے ٹیگ کرتی ہیں یسوع کے نام سے پاک کروں کی آگ کے ساتھ جل کے راکھ ہوں. فائر, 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 فائر یسوع کے نام سے. ہولی گھوسٹ کی فائر اترے, ہولی گھوسٹ کی فائر اترے یسوع کے نام سے. پاک کرو کی آگ اترے یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے جلا دے. ہولی اسپرٹ جلا دے یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے, یسوع کے نام سے. سارا جادو کا اثر یسوع کے نام سے جو قرآن میرڈ لائف کے پر ٹیگ کر رہی ہے پاکروں کی آگ کے ساتھ چل کے راکھو. جو رشتوں کے اندر قرآن ٹیگ کر رہی ہے, جو رشتوں کو روکا ہوا ہے, اچھے رشتے پرووائڈ کرے یسوع کے نام سے. رشتے بحال ہو جائیں, ساری ابلیسی تصویریں شرمندہ ہو جائیں اور یسوع تیرے نام کو جلال ملے. آگ اترے, آگ اترے, آگ اترے, آگ اترے, آگ اترے. روح القدس کی آگ, روح القدس کی آگ, روح القدس کی آگ, روح القدس کی آگ.
O makali toro rozo mata tarazo sin totoro rabbi alasi o rabbi o rozo makali toro masa तेरा मसा यीशु काम करे, तेरी कुदरत यीशु काम करे, तेरी ताकत काम करे, सारी शैतानी कुत्ते शर्मिंदा हो जाएं और यीशु तेरे नाम को जला दे। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ यीशु के नाम में खुदा तरस खा, रहम कर यीशु के नाम से गवाहियों के जत्थे खुदा इनकी लाइफ के अंदर खड़े यीशु के नाम से मैं उन सारी बदरूहों को अरेस्ट करता हूँ जो इनके खिलाफ काम करती, स्पिरिट में कैच करता हूँ, अरेस्ट करता हूँ और रूह कुदस की आग से जलाता हूँ यीशु के नाम से अंडर द अनाइंटिंग, ओ स्पिरिचुअल फादर अंडर द अनाइंटिंग और मेरे प्यारे पादरों में अंडर द अनाइंटिंग यीशु के नाम से काम करता हूँ, जला दे यीशु के नाम से, जला दे यीशु के नाम से, रूह कुदस की आग से जला दे यीशु के नाम से, फायर होली गोस्ट की फायर है, इनके घरों के प्रभु कुदस की आग है, उन बदरूहों के प्रभु कुदस की आग है, निकले यीशु के नाम से, निकले हर उस चीज को जो कंट्रोल की हुई है बॉडी के अंदर छोड़े यीशु के नाम से। मैं कह रहा हूँ सारी पोशीदा बीमारियां, बहनों की पोशीदा बीमारियां, एग प्रॉब्लम है, पीरियड्स प्रॉब्लम है, वो खुदा यीशु के नाम से मैं दुआ करता हूँ वो सारी बीमारियां जाएं यीशु के नाम से, सारे स्टमक के रोग यीशु के नाम से जाए, बवासीर बीमारी यीशु के नाम से जाए, बंद वेन यीशु के नाम के वसीले खुल जाए, माँ काली रब्बी अलर्दी। होली स्पिरिट मुझे दिखा रहा है कोई सिस्टर है, उसके इस हिस्से में यहाँ पे मैं देख रहा हूँ एक जैसे वेन है, कोई यहाँ पे जैसे वेन है, दर्द है इस हिस्से में, यहाँ पे ऊपर पाक मुझे दिखा रहा है, हालेलुया, यहाँ पे ऊपर, हालेलुया। अगर दुआ करवानी है अनम्यूट करके बोल सकती हैं आप, हालेलुया। अगर डिलीवर होना चाहती हैं तो हालेलुया, यहाँ पे ऊपर पाक तेरा शुक्र। हेलो हालेलुया, हेलो नहीं बोलेंगे, मैं आगे चलूंगा, टाइम शॉर्ट है। हेलो जी हेलो, इस्लाम भाई जी इस्लाम से भाई मेरे हो रही है, जलन भी हो रही है साथ में, और ना सुबह मैंने डॉक्टर के पास जाना है, ये भी दुआ करना कि मैं बात नहीं कर रहा, मैं इस हिस्से पे कह रहा हूँ, इस हिस्से पे ये देखिए स्टमक की बात बता रही हूँ भाई जी, हाँ जी यही बता रही हूँ, पेन भी साथ में हो रही है, एकदम से स्टार्ट हुई है। हाँ जी मैं दुआ करता हूँ यीशु के नाम के वसीला से खुदा मैं बांध देता हूँ इस गंदी नापाक तस्वीर को यीशु के नाम से, जो वेन के ऊपर अटैक कर रही है, पाक रूह की आग के साथ जल के राखो, रूह कुद्दस की आग के साथ जल के राखो, सारा अबलीसी असर ब्रेक हो जाए और यीशु के नाम से ये बहन आजाद हो, तेरी फेवर आए, मसा काम करे, यीशु के नाम से दुआ मांगते हैं, आमीन। सारी को समझ की प्रॉब्लम भी जाए और ये गवाही के साथ है, यीशु के नाम से आमीन आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू, हालेलुया। खुदावंद आसमानी बाप यीशु, चेक करें दर्द भाजी, चेक करें दर्द, चेक करें। हाँ जी भाई ठीक है। हेलो हेलो हाँ जी हेलो, अस्सलाम पास्टर जी मैं यास्मीन बोल रही जी दुआ जी मैं दुआ करना। खुदावंद आसमानी बाप यीशु के नाम में मैं इनकी मैरिड लाइफ के लिए दुआ करता हूँ, यीशु के नाम से जितनी भी गंदी नापाक तस्वीरें इनके खिलाफ इनकी मैरिड लाइफ के अंदर काम कर रही हैं, और भी जितने भी बहनें हैं कि मैरिड लाइफ में काम कर रही हैं, मैं बांध देता हूँ यीशु के नाम से हर वो खुदावंद गंदी नापाक तस्वीर जो इनकी मैरिड लाइफ के अंदर खुदा अटैक कर रही है, मैं यीशु के नाम से उसको निकालता हूँ और खुदा की मैरिड लाइफ को ठीक कर दे, फेवर दे, तरफ का रहम कर यीशु के नाम से। और खुदा मैं दुआ करता हूँ सारे बंधन टूटे, जुए खुले और यीशु तेरे नाम को जलाल मिले, यीशु के नाम से आमीन। और इसी तरह मैं दुआ करता हूँ यीशु के नाम से खुदावंद अच्छे रिश्ते खुदावंद बहनों को प्रोवाइड कर, जो खुदावंद बहनें प्रेग्नेंट हैं उनके बच्चों को यीशु के लहू में कवर करता हूँ, हालेलुया। और इसी तरह मैं दुआ करता हूँ यीशु के नाम से जब ये डॉक्टर के पास जाएं तो खुदावंद यीशु के नाम से एक बड़ी गवाही के साथ आए, सारी शैतानी कुत्ते शर्मिंदा हो जाएं और यीशु तेरे नाम को जलाल मिले,
تیری برکت ٹھہر جائے، تیرا مسا ٹھہر دے، تیری قدرت و تیری طاقت کام کرے، ہاللویہ، اور خدا تیرے نام کو جلال میں ہلو یسوع کے نام جی ماموں کے لیے بیسر کے لیے دعا کیجیے. ہاں جی، خداوند آسمانی باپ یسوع کے نام میں میں ماموں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، بھائی بیزر کے لیے بھی دعا کرتا ہوں. تیری برکت چاہتا ہوں کہ ڈاکومنٹ سیٹ کر دے یسوع کے نام سے، یسوع کے نام سے، تاکہ خدا یہ ایک اور گواہی کے ساتھ ہے، یسوع کے نام سے، آمین. اسی طرح میں دعا کرتا ہوں یسوع کے نام سے، جن کو اولاد خدا چاہیے، اولاد خدا تیری طرف سے میراث ہے، پیٹ کا پھل خدا تیری طرف سے اجر ہے، یسوع کے نام سے دے دے. یہ ساری پیٹ پچھلی اٹھا کے یسوع تیری میز پہ رکھتا ہوں یسوع کے نام سے، اور خدا دن بھر کی ساری پیٹ پر تیری میز پہ رکھتا ہوں، اور خدا دن کے پاس جو بھی پیٹ پیسٹ ہے وہ بھی اٹھا کے تیری میز پہ رکھتا ہوں یسوع کے نام سے. ایک ایک کو پڑھ خدا اور جواب دے یسوع کے نام سے. ساری شیطانی قوتیں شرمندہ ہو جائیں، ہاللویہ، اور یسوع تیرے نام کو جلال میں. تیری فیور آئے، تیری فیور آئے، تیری فیور آئے، تیری فیور آئے یسوع کے نام سے. او ماں کا لی تھورو روزو ماں تھا بیزو. خدا میں دعا کرتا ہوں یسوع کے نام سے، ترس کھا اور رحم کر یسوع کے نام سے، ترس کھا اور رحم کر. خدا میں دعا کرتا ہوں جن کو گھر چاہیے یسوع کے نام سے گھر جیسی برکت دے، جن کو جاب چاہیے یسوع کے نام سے خدا جاب جیسی برکت دے یسوع کے نام سے. جن کو ویزے چاہیے میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں ویزے یسوع کے نام سے خدا پرووائڈ کر یسوع کے نام سے. خدا نے ویزے پرووائڈ کر کیونکہ تیرا نام یہ ہوا یہی ہے، ہاللویہ. سو اپنا ترس والا ہاتھ بڑھا تاکہ یہ گواہی کے ساتھ آئیں، اور یہ گواہی یسوع تیرے نام کو جلا دینے دے. جو بھی دل کی مراد ہے یسوع کے نام سے خدا پوری کر، پوری کر، رحم کر، ترس کھا. اور اسی طرح میں دعا کرتا ہوں یسوع کے نام سے خدا بزنس کے لیے، بزنس یسوع کے نام سے خدا یسوع کے نام سے بڑھا، بزنس بڑھا. ساری جیلفی کی بدروہی، سارے جادوگری کے مذبے یسوع کے نام سے پاک کیا کے ساتھ جل کے راہ ہو. خدا فیور آئے، تیری فیور آئے. جیسے یوسف کو تو نے فیور دی، باپ ابراہم کو فیور دی فائنانس میں، روپے پیسے میں خدا برکت دے. دنیا کے اندر خدا ان کے نام بولے دیں، ایسی برکت دے. میں کہہ رہا ہوں روپے پیسے کی برکت یسوع کے نام سے بڑھا، ان کو بلیس کر. اور خدا یسوع کے نام سے یہ قرض لینے والے نہیں بلکہ قرض دینے والے ہوں یسوع کے نام سے، یسوع کے نام سے اسپیشل فیور دے. خدا میں دعا کرتا ہوں کہ بچوں کی اسٹڈی کو بھی تیرے لہو میں چھپاتا ہوں یسوع کے نام میں. ساری فیلئر پر کی اسپرٹ پاک کرو کی آگ کے ساتھ جل کے راہ ہو جائے، اور یسوع تیرے نام کو جلال ملے. بیٹی رینٹ کے لیے پھر سے دعا کرتا ہوں، اس کی اسٹمک کو تیرے لہو میں چھپاتا ہوں، ساری درد یسوع کے نام سے جائے. میں دعا کرتا ہوں قیدیوں کے لیے، تو قیدیوں کو آزاد کرتا ہے، ہاللویہ. جو بھائی قرآن پردیس میں دونوں یسوع کے نام سے تیرا پاک روح قرآن کے ساتھ ہو، قید میں سے نکال تاکہ قرآن وہ آئیں اور بڑی گواہی کے ساتھ آئیں. اسی طرح میں دعا کرتا ہوں یسوع کے نام سے جو بھی ان کے عزیزوں کا ہاسپٹل میں ہے تیرا پاک روح ان کو ہیل کرے، اور یسوع تیرے نام کو جلال ملے. تیری برکت چاہتے جو کیس ان کے لگے ہوئے ہیں عدالتوں کے اندر ہے، جو بھی خدا گھر کا کیس ہے، جو کچھ بھی ہے یسوع کے نام سے تیرا پاک روح خدا ان کے کیس کو حل کرے، ساری شیطانی کو تو شرمندہ ہو جائیں، اور یسوع تیرے نام کو جلال مل جائے. یسوع کے نام سے دعا مانگتے ہیں، آمین آمین آمین. اسی طرح خدا ان کی سکھائی دعا میں شریک ہوں جو یسوع نے ہمیں کہنا سکھایا. سب انمیوٹ اور سب انمیوٹ کر کے بولیں گے ہمارے باپ جو اسمان پر ہے دعا تیرا نام پاک تیری بات خدا باپ کی محبت اور ہمیشہ سے ہاللویہ آمین، ہاللویہ آمین، ہاللویہ آمین. خدا آپ
عطا کرے، ساری شکایت ہو جائے اور یسوع کے نام سے۔